वेलकम बैक नाजरीन। GTV न्यूज़ की खुसूसी ट्रांसमिशन जारी है। पाकिस्तान इलाका अमन का ख्वाह ज़रूर है मगर कौमी सलामती पर कोई समझौता नहीं। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का भारत को दो टोक पैगाम। फौज किसी भी मिस एडवेंचर का फौरी, भरपूर और फैसला कुन जवाब देने के लिए हम वक्त तैयार है। पाक फौज के जवानों ने टला फील्ड फायरिंग रेंज में एक्सरसाइज हैमर स्ट्राइक का अमली मुजाहरा भी किया और भारी जंगी हथियारों से लेस होकर दुश्मन को दिखा दिया कि हम तैयार हैं। आज की हमारी ट्रांसमिशन भारत अमन का दुश्मन में बात होगी आर्मी चीफ के दो टोक मौक़िफ़ पर। बिल्कुल, पाक फौज की जंगी मशकों पर और इससे भारत को क्या पैगाम मिलेगा। हमारे साथ हमारे गेस्ट भी मौजूद हैं, इनसे डिस्कशन का आगाज़ करेंगे। सबसे पहले रुख कर लेते हैं खालिद चिश्ती साहब का, एयर कमोडोर हैं और दिफाई तज्ज़ियाकार हैं। फयाजुल हसन चौहान साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है और सीनियर सियासतदान हैं फयाजुल हसन चौहान साहब, उन्होंने भी ज्वाइन किया है। जबकि मुजाहिद बरेलवी साहब जो कि सीनियर तज्ज़ियाकार और सीनियर एंकर पर्सन हैं, वो LOC से हमारे साथ होंगे। जबकि एडिटर नौ सुहेल इकबाल भट्टी भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। बहुत शुक्रिया भट्टी साहब आपका भी ज्वाइन करने का। सबसे पहले खालिद साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा और आपसे मेरा सवाल ये है, जनरल आसिम मुनीर का दो टूक पैगाम है, क्या ये भारत के फॉल्स फ्लैग मंसूबों पर पेश की वॉर है? बहुत शुक्रिया मुझे इनवाइट करने का। देखिए, ये जो इंटेंशंस होती हैं ये सिर्फ एक लाइन ऑफ कंट्रोल वाले दिन नहीं होती या एक आर्मी चीफ के एक पर्टिकुलर यूनिट को विजिट करने पे नहीं होती। ये एक पूरा बिगर गेम प्लान है जो ऑब्वियसली अनफोल्ड हुआ है इंडिया की तरफ से एक गेम प्लान के तहत, और पाकिस्तान ने ऑफ कोर्स लाजमी है पाकिस्तान पर कि अपनी सॉवरेनिटी के लिए ना सिर्फ जंग के लिए तैयार रहे बल्कि डिटर भी करे। यानी हमें खौफ भी पैदा करना चाहिए दुश्मन के दिल में और दिमागों में कि हम तैयार हैं। अगर आप इस हद तक एडवेंचर करेंगे तो हमें आपको एक प्राइस देनी पड़ेगी। और प्राइस का मतलब सिर्फ ये नहीं होता कि चंद फौजी दोनों तरफ मारे जाएं या जहाज गिरा लिए जाएं। इस खित्ते की इकोनॉमी रुक जाती है। 1.4 पॉपुलेशन है हिंदुस्तान की, 24-25 करोड़ पाकिस्तान की है, और खित्ते के दूसरे ममालिक भी इफेक्ट होंगे। और अनफॉर्चुनेट पार्ट जो हम अक्सर डिस्कस करते रहते हैं कि हमारा मोस्ट डिसइंटीग्रेटेड ये रीजन है दुनिया का। दुनिया में जहां यूरोप में चले जाएं, अमेरिका चले जाएं, नॉर्थ अमेरिका चले जाएं, अफ्रीका चले जाएं, लोग आपस में एक दूसरे से ट्रेड करते हैं, बिजनेस करते हैं, कोलैबोरेशन करते हैं, एक दूसरे का साथ देते हैं। लेकिन यहाँ भारत की हेजमनी डिज़ाइन की वजह से और उसकी हरदर्मी की वजह से और एक सेल्फ और ईगो की वजह से इस पूरे खित्ते में तमाम छोटे मुल्क तो हॉस्टेज ऑलरेडी बन चुके हैं। वो चाहते हैं कि पाकिस्तान भी सबसर्विएंट बन जाए, और जो कि जाहिर है पाकिस्तान की ना सिर्फ अपनी एक सॉवरेनिटी है बल्कि एक पहचान है और हमारी एक आइडेंटिफिकेशन है जिसकी वजह से सरेंडर नहीं कर सकती। ये जो टैक्टिक्स होते हैं ऑब्वियसली जो हम बात करते हैं, जो पोस्चरिंग होती है वो इंडिया की तरफ से होती है, और फिर जाहिर है हम पर लाजिम है चाहे वो कोई भी अफवाज हो बर हवाई, हमने भी फिर काउंटर पोस्चरिंग करनी होती है, ट्राइंग टू टेल मैसेज कि अगर आप ये एडवेंचर करेंगे तो देयर इज अ प्राइस टैग अटैच्ड। इस वक्त मैं अपने कॉन्फ्रेंस के साथ आपके नाजरीन को बता सकता हूँ, पाक फिजाइया के साथ मेरे करीबी कॉन्टेक्ट्स अभी भी हैं, क्योंकि मैं अपना एक डॉक्यूमेंट्री खालिद चिश्ती के नाम से चैनल चलाता हूँ, उस पर मैं अपने पैशन में डॉक्यूमेंट्रीज बनाता हूँ। तो मैंने रिसेंटली एयरफोर्स के बेसिस एस्केलेशन से पहले पर्सनली विजिट किए थे, और फॉरवर्ड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्रिटिकल एयर बेस है जहाँ पे ये सारे एसेट्स थे, मैंने उसको भी विजिट किया। पूरा दिन मैं पायलट्स के साथ गुजारा, और मैं आपको श्योर करा सकता हूँ कि उस वक्त तो एस्केलेशन नहीं पता था, लेकिन मैं नौजवान पायलट्स को जो आप जैसे उम्र के हैं उनसे मैं मिला और मुझे बड़ी इत्मीनान और खुशी हुई कि वो ना सिर्फ चार्ज हैं मुल्क के दिफा के लिए, और अब मैं उनको विजुलाइज कर रहा हूँ कि चंद हफ्ते पहले जिनको मैं मिला था इस वक्त पूरे मुल्क में प्लम गिलगित बल्तिस्तान से लेकर साहिल कराची के समंदरों तक वो इस वक्त फ़ज़ा में फैले हुए हैं, दुश्मन को ये मैसेज दे रहे हैं। और ये भी मैं आपको बताता चलूँ, ये सारी डिप्लॉयमेंट पाक फ़ज़ाइया ने सिर्फ 4 से 6 घंटे में की थी, जिसका मतलब ये है कि वो इतनी जल्दी रिस्पॉन्ड उन्होंने किया था कि दुश्मन को ये मैसेज जा सके कि हम भी रिलैक्स नहीं हैं। इस वक्त हमारे सिर्फ फाइटर जहाज नहीं है पूरे मुल्क में पहुंचे हुए, उनके साथ जो सपोर्ट या वैल्यू एडिशन होती है या इनको फोर्स मल्टीप्लायर हम कहते हैं, यानी A2A रिफ्यूलर्स होता है, जैमर होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर जहाज होते हैं, और सबसे बड़े वेपन्स होते हैं जो एयर डिफेंस के, वो सारे पहुंचे हुए हैं। और ये इतनी रिकॉर्ड मुद्दत में इतने हाईएस्ट लेवल पर हम यही मैसेज देना चाह रहे हैं उनको कि अगर आपने कोई भी मिस एडवेंचर किया तो इंशाल्लाह ताला आपको अब उसी तरह का बिफ्टिंग जवाब भी देंगे, बल्कि एक प्राइस टैग अटैच होगी उसके साथ। बिल्कुल साथ रहिएगा सर। इस वक्त अपने नाज़रीन को बताते चलें कि दरियाए नीलम पर सबसे पहले है और वहाँ पर क्या हालिया सूरत हाल है। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार, सीनियर एंकर पर्सन मुजाहिद बरेलवी साहब, जो कि इस वक्त LOC के करीब दरियाए नीलम पर ही मौजूद हैं। बरेलवी साहब, ये एजाज़ GTV न्यूज़ को हासिल हुआ है, सबसे पहले आप वहाँ पर पहुँचे हैं, इस वक्त बजाते खुद वहाँ पर आप मौजूद हैं, क्या सूरत हाल देख रहे हैं? दरियाए नीलम के पास खड़ा हूँ जनाब, और गालिबन पहला सहाफ़ी हूँगा जो यहाँ आया हूँगा जी। बड़ी मुश्किल से आया हूँ, लिंक बड़ी मुश्किल से आ रहे हैं, और यहाँ से जो
कोई डैम है वो कोई 20 किलोमीटर के फासले पर है और यहाँ से लाइन ऑफ कंट्रोल ऐसी समझ लें 10-15-20 किलोमीटर पर। लेकिन आप गांव के आम यहाँ ज़िंदगी जो है वो रवां दवा है। सीधे हाथ को देखें तो दरियाए नीलम वैसे ही बह रहा है जिसे रोकने की बात की जा रही थी। और अगर चार जानिब दूर दूर तक पहाड़ों तक आप देखें ज़िंदगी पुरसुकून है। और उसके पीछे जैसे मैंने कहा कि कभी कभी कहते थे यहाँ पर कि गोलाबारी भी हो जाती है, गोली भी चल जाती है, लेकिन मजमूई तौर पर लोग पुरसुकून हैं, यहाँ खड़े हुए हैं। मैंने कहा और मुझे यानी बड़ी मुश्किल से यहाँ आना हुआ है। ख़ास तौर पर यहाँ लिंक का मसला है, सिक्योरिटी का मसला नहीं है, कोई हमें आने जाने में यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है। लेकिन मैंने कहा आपसे कि ख़ास तौर पर इंटरनेट की प्रॉब्लम तो आम तौर होगी। वो जो दरियाए नीलम जिसके बारे में कहा जाता था और जो हिंदुस्तान ने सिंतात माहिदा तोड़ा था कि हम पानी को रोक लेंगे, मैंने पहले भी दिखाया था आपको दरियाए झेलम, दरियाए नीलम उसी तरीके से बह रहे हैं। आप वो सामने पुल को देखें किस तरह लोग क्रॉस करते हुए जा रहे हैं, आम लोग हर तरफ नज़र आ रहे हैं। और यहाँ भी देखें, मैं अभी बात कर रहा हूँ तो लोग कह रहे हैं हाँ कहाँ गए जी आप? जी मैं इसी तहसील पटेका का हूँ। अच्छा जी, तो इधर आप क्या सूरत हाल है? यहाँ जो सूरत हाल है वो बिल्कुल अमन है। यहाँ पर इस तरह का कोई मसला नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह जो मौजूदा सिचुएशन है, मैं पहले अपना इंट्रोडक्शन भी साथ करा दूँ कि सैयद शाहिद गिलानी मेरा नाम है। मैं इसी तहसील पटेका के एक गाँव सज्जा सईदा से बिलोंग करता हूँ और मैं रिसेंटली एलिमेंट्री टीचर हूँ गवर्नमेंट। तो जो सूरत हाल है वो सबसे पहले मुल्क की बात है। इंशाल्लाह हम अपने ये जो मोदी ने धमकी दी है, उन्होंने कहा फायरिंग कर देंगे, ये कर देंगे, आप क्या कहते हैं इस हवाले से? मैं तो ये बड़े वाज़ेह तौर पे कहना चाहूँगा कि हमारी पाक आर्मी को लड़ने की जो है वो नौबत ही पेश नहीं आएगी। हम ये तो कह रहे हैं कि जी लड़ने की नौबत ही नहीं आएगी, क्योंकि हम देख रहे हैं कि हफ्ते भर पहले जो है जो सना और गालिबन आप सुन रही होंगी कि यहाँ पर जहाँ से मैंने कहा ना कि कंट्रोल लाइन मुश्किल से कोई 15 किलोमीटर होगी। नौशेरी डैम यहाँ से हम शायद कोशिश करें वहाँ तक जाएं तो आपसे बात होके जी ठीक है, साथ ही रहेगा। अच्छा बरेलवी साहब वहाँ पर मौजूद हैं शहरी, उनसे भी आपकी गुफ्तगू हुई है। अगर एक आध और शहरी मौजूद है तो मैं चाहूँगी आप उनसे भी गुफ्तगू करें और बताएं कि हम लोग पुरअमन हैं और किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं है इस वक्त वहाँ पर। देखिए सना, ये तो एक आम, मैंने कहा ना कि शहरी ज़िंदगी आमतौर पर ये कहा जा रहा था कि लोग गांव छोड़ के जा रहे हैं, लोग यहाँ से जा रहे हैं। और मैंने कल रात भी आपको कहा था जब मैं कोहाला में था, फिर मुजफ्फराबाद में, कि दिल्ली से या बम्बई से मेरे मुख्तलिफ सहाफ़ी रब्ता कर रहे थे और उनका ये कहना था कि क्या यहाँ कोई खौफ का माहौल पैदा हुआ है। तो उस वक्त भी मैंने कहा था कि इस्लामाबाद कराची छोड़ें, ये जो दरियाए नीलम जिस तरीके से बह रहा है पुरसुकून, ना इसे रोका जा सकेगा, ना कश्मीरी अवाम की जद्दोजहद को, और ना ही हिंदुस्तान यहाँ मदाखलत करके आम लोगों को खौफजदा करके उनके घरों में बिठा सकेगा। ठीक है, हो गया मुजाहिद बरेलवी साहब, साथ ही आप मौजूद रहिएगा। ये बराह रास्त मनाजिर थे, बराह रास्त सुपर एक्सक्लूसिव मनाजिर थे कि लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर ज़िंदगियाँ जो हैं वो पुरअमन हैं और पाकिस्तान की जानिब से जो है पाकिस्तान के शहरी जो है वो वहाँ पर जो है पुरअमन ज़िंदगी गुजार रहे हैं और वो मुकम्मल तौर के ऊपर ये तैयार भी हैं कि अगर भारत की जानिब से कोई जारहियत की जाती है तो उसका दंदान शिकन जवाब दिया जाएगा। बरेलवी साहब साथ ही मौजूद रहेगा। एयर कमोडोर खालिद चिश्ती साहब, मैं आपकी तरफ आना चाहूँगा और आपने गुफ्तगू सुनी होगी मुजाहिद बरेलवी साहब की। वहाँ पर जो शहरी हैं वो बड़े पुरअमन हैं, सुकून की ज़िंदगी गुजार रहे हैं और वो तो कह रहे हैं कि कोई जंग नहीं होगी, भारत में इतना है ही नहीं तप्पड़ कि वो हमसे जंग कर ले। जी खालिद साहब, रिजॉल्व होना चाहिए कौम के अंदर, और हक और सच पर कौन है ये सबको पता है। इंपॉर्टेंट बात इस पूरी एपिसोड के अंदर ये है कि हम कोई वॉर मॉन्गरिंग नहीं चाह रहे, हम को पॉइंट स्कोरिंग नहीं चाह रहे, हम फतह शिकस्त के चक्कर में नहीं पड़े हुए, हमने दुनिया को तमाशा नहीं लगाना और ना अपनी आपको बर्तरी साबित करनी है। हम एक चीज़ के लिए लड़ेंगे जब भी मौका आया, वो अपने मुल्क की सॉवरेनिटी और इस्तेकाम के लिए लड़ेंगे और इस मुल्क की बका के लिए लड़ेंगे। और जाहिर है यही जज्बा ना सिर्फ अवाम में होता है, यही अफवाज में ट्रांसफ़र होता है, क्योंकि हम आपका ही एक्सटेंडेड हिस्सा होते हैं। ठीक है, साथ रहेगा खालिद साहब। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं रहनुमा IPP फयाजुल हसन चौहान साहब। अच्छा फयाज साहब, बहुत शुक्रिया आपने GTV न्यूज़ को टाइम दिया। आप क्या समझते हैं कि ये जो सिर्फ पाकिस्तान के खिलाफ हैं तमाम तर सूरत हाल जो भारत की जानिब से इख्तियार की जा रही हैं और जो खिलाफ वर्जियाँ की जा रही हैं, या खित्ते में बड़ी जंग की तैयारी हो रही है, क्योंकि इससे तो पूरा खित्ता ही मुतासर होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, एक बात तो अपने ज़हन में बैठा ले कि 1998 के बाद, 28 मई 1998 के बाद अब इस खित्ते के अंदर जो रवायती जंग है उसका कल्चर जो है ना वो लद गया है, वो गुजर गया है।
اب ممالک کے درمیان اگر آپ کہیں کہ کوئی روایتی جنگ ہوگی تو روایتی جنگ تو پاسبل ہی نہیں ہے. اب جنگ وہ نہیں ہوگی جو 65 کی یا 71 کی تھی کہ جناب ادھر سے LOC یا ادھر سے جناب پاکستان اور انڈیا کی سرحد سے فوجیں ادھر سے کراس ہو کے جناب لاہور کی طرف آ رہی ہوں گی اور ہوائی طرف سے جناب کراس ہو کے کوئی دلی کی طرف جا رہی ہوگی یا پنجاب کی طرف, اور رستے میں گولہ بارود اور جناب توپیں اور بم اور یہ چل رہے ہوں گے. یہ اب وہ دور لگ گیا ہے. اب آپ کا ایٹم بام ہے اور آپ کا میزائل ہے. اب میزائل اور ایٹم بام کے ساتھ آپ خود اندازہ لگائیں, کیا دو ملک جو تقریباً 140 کروڑ اور 25 کروڑ 165 کروڑ اور 170 کروڑ کی آبادی, 2.25 ارب کی, کیا وہ ہے؟ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس مودی کی عقل گھٹوں میں تھی. اس مودی کے ساتھ جو باقی 3 کا ٹولہ تھا نا, یہ 4 کا نوسر بازوں کا ٹولہ, اس میں مودی بھی ہے, جیت دیول بھی ہے, راجناتھ سنگھ بھی ہے اور آپ کا جنابی احمد شاہ بھی ہے. یہ چاروں انڈین را کے لولی پاپ کھاتے ہوئے یہ بہک گئے. انڈین را کا وہ پورا ایجنڈا لیک ہو گیا. آج سے 2 دن پہلے ان کا وہ 7 صفحوں کا ایک ڈاکومنٹ جناب وہ لیک ہوا ہے اس ایشو کے حوالے سے, پہلگام. اس میں انہوں نے پورا پلان بنایا تھا ایک تیر سے کئی شکار کرنے کا. ایک شکار پاکستان کو ڈیگریڈ کرنے کا اور پاکستان کو دہشت گرد ملک کے طور پر جناب پریزنٹ کرنے کا. دوسرا امریکہ کے وائس پریزیڈنٹ کو جناب JD وینس کو یہاں پہ بلا کے اس کے سامنے جناب امریکہ کے سامنے اپنے آپ کو مظلوم اور پاکستان کو ظالم کنسیڈر کرنے کا. پھر کانگریس کا الیکشن جیتی کانگریس, وہاں پر پچھلے سال اس کو ڈیگریڈ کرنا. پھر کشمیریوں کو پوری انڈیا کے اندر اس جناب پہلگام واقعے کے تناظر میں ان کے اوپر ظلم اور جبر کے پہاڑ گرم کرنا. پھر اپنا الیکشن کے جو بہار کے اندر اور پھر آپ کے اگلے 4 مہینوں میں مڈ ٹرم الیکشن ہو رہے ہیں, اس کے اندر جناب جیتنے کے لیے لوگوں کو بیوقوف بنانا. پھر سپتمبر کے اندر ان کا RSS کا کوئی 100 سالہ پروگرام ہو رہا ہے, وہاں پر اس نے اپنے کوئی جھنڈے گاڑنے تھے, وہاں پہ کوئی تقریر کر کے اور کوئی دعوے کر کے اور کوئی بڑکے مار کے اور کوئی بوسٹنگ اور پریٹنگ کر کے یہ ایک تیر سے کئی شکار مودی کرنا چاہتا تھا. لیکن مودی کو جب رسپانس ملا نا پاکستان کے میڈیا کا, سوشل میڈیا کا, عوام کا, حکومت کا, ریاست کا اور افواج پاکستان کا, سارے کے سارے یونائٹ ہو کر جب ایک پلیٹ فارم پہ نعرہ تکبیر کہتے ہوئے جمع ہوئے اور اپنے چیف آف آرمی سٹاف جنرل عاصم منیر کے کندھے سے کندھا ملا کے کھڑے ہو گئے, تو ان کے پاؤں کے تلے سے نکل گئی زمین. یہ سمجھ رہے تھے کہ پچھلے 3 سالوں میں ہم نے اربوں روپے کی انویسٹمنٹ کی ہے پاکستان میں, وہاں پہ نقدہ کوکا سے لے کے BLA سے لے کے منظور پشتین سے لے کے TTP سے لے کے اور بہت بڑے بڑے ہم نے وہاں پر بلنڈرز کیا ہوا ہے. تو جناب پاک فوج جب جنگ کا اعلان کرے گی تو وہ سرحدوں کی طرف جائے گی اور پیچھے سے پورا پاکستان ان کے اینٹی نکل آئے گا. لیکن ان الو کے پٹھوں کو اور بغیرتوں کو نہیں پتا تھا کہ پاکستان کی عوام 100% اپنے ملک کی سوورینٹی, اپنے ملک کی بقا کے لیے اپنی فوج کے ساتھ اور پاک افواج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے. تو جب انہیں یہ ساری چیزیں نظر آئیں, انہوں نے پھر اپنا انڈین را کا ایک سابق جناب ہیڈ تھا اس کو اپنا بنایا قومی سلامتی کا مشیر, ادھر سے جناب پاکستان نے اپنے حاضر سروس کو بنا دیا. اب یہ ساری چیزیں اور پھر انڈین را کا ڈاکومنٹ لیک ہونا, پھر سوشل میڈیا الیکٹرانک میڈیا پہ پاکستان کی فتح ہونا, ان سب چیزوں نے ان کو ڈی مورلائز کیا ہے. اور اب صورتحال یہ ہے کہ کل جو انہوں نے امریکہ کے جناب وزیر خارجہ کا اور پھر یورپین ملکوں کی جناب آگے پیچھے سے جو شٹر ڈپلومیسی ہو رہی ہے اس کے تناظر میں اب تھوڑا سا کام ٹھنڈا ہو گیا ہے. لیکن ہم نے انڈیا پہ اعتبار نہیں کرنا. انڈیا ہندوتوا کی آئیڈیالوجی کے اوپر مبنی, چانکیا کی سیاست کے اوپر مبنی وہ سٹیٹ ہے کہ جس سے آپ کچھ بھی توقع کر سکتے ہیں. لیکن وقتی طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ آتما کو شانتی مل گئی ہے اور ان کی ناجائز خواہشات کا انتم سنسکار جو ہو گیا ہے. ٹھیک ہے چوہان صاحب, میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گا, عسکری قیادت کا بالکل واضح موقف سامنے آیا ہے, کیا یہ سیاسی قیادت کے لیے بھی ایک اشارہ ہے کہ قومی مفادات پر کوئی تقسیم نہ ہو؟ میں آپ کو بڑا کلیئر بتا دوں, اس پورے 10 دنوں کے اندر جو ہیرو بن کے نکلے نا ہیرو, وہ ہے جنرل حافظ عاصم منیر. میں آپ کو بڑی کلیئر بتا دوں, ہم نے بھی اپنی ساری زندگی گزاری ہے, سیاست میں گزاری ہے, نیشنل انٹرنیشنل ڈومیسٹک ریجنل پالیٹکس کے اوپر ساری چیزیں دیکھتے رہے ہیں. جو جرات اور ہمت کا ثبوت پاک افواج نے اور پاک فوج نے جنرل عاصم منیر کی قیادت پہ دیا ہے, اس کو میں کہتا ہوں سلوٹ ہے, سلام ہے. یہ اسی کی وجہ سے آج جو ہے وہ انڈین فوج جو ہے اور انڈین اسٹیبلشمنٹ اور انڈین را جو ہے وہ بیک فٹ پہ چلی گئی ہے. انہوں نے کہا یار یہ تو خود فرنٹ فٹ پہ آ کے سرحدوں پہ آ کے ٹینکوں پہ کھڑے ہو کے نعرہ تکبیر کے ساتھ کہہ رہا ہے تمہاری ایسی کی تیسی
اور اس کے پیچھے پوری پاکستانی قوم کہتی ہے مودی کی ماں کی ٹانگ. وہ سارے کے سارے پریشان. انہوں نے تو شروع میں پہلے 3 دن ہوا بنایا تھا. ان کا انڈین میڈیا دیکھے, انہوں نے تو جنگ چھیڑ دی تھی. ادھر سے طیارے اڑا رہے ہیں, ادھر سے میزائل آ رہے ہیں, ادھر سے بم چلا رہے ہیں. یہ تو جناب نصرت بازوں کا ٹولہ ہے جناب ان کے انڈین میڈیا. لیکن جب انہوں نے آگے سے جواب سنا, قوم کو فوج کے ساتھ متحد دیکھا, سینہ سینہ کندھے سے کندھا ملا کے اپنی فوج کے ساتھ محبت, اپنے ملک کے ساتھ محبت, اپنی دھرتی ماں کے ساتھ محبت, اپنے وطن کے ساتھ محبت کا جو عالم دیکھا, وہ تو پریشان ہو گئے. پھر انہوں نے ڈرانا شروع کر دیا, کبھی PL-15 میزائل سے, کبھی جناب آپ کا JF Thunder 17 سے, کبھی آپ کے کس پاکستانی اکوپمنٹ اور ہتھیار سے. تو انشاءاللہ اللہ پاک خیر کرے گا, اگلے 2-4 دنوں میں مزید پوزیشن کلیئر ہو جائے گی. لیکن پاکستان کی افواج اور پاکستان کی عوام کو الرٹ رہنا ہوگا. اس ہندو بنیے اور ہندوتوا کے بالکل کسی بھی قسم کی کوئی اوچھی ہتھ کنڈے استعمال کیے جا سکتے ہیں بھارت کی جانب سے. اپنے ناظرین کو اس وقت بتائیں کہ پاک فوج جنگی مشقوں کی تیاری میں مصروف ہے. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق مشقوں میں جدید ہتھیاروں اور ساز و سامان سے آپریشنل تیاری کی گئی ہے. مشقوں میں افسران اور جوانوں کی پیشہ ورانہ مہارت کی بھرپور جھلک دکھائی دی ہے. جنگی مشقوں کا مقصد دشمن کی کسی بھی جارحیت کا بھرپور جواب دینا ہے. بالکل, پاک فوج جنگی مشقوں کی تیاریوں میں مصروف ہے. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق مشقوں میں جدید ہتھیاروں اور ساز و سامان سے آپریشنل تیاری کی گئی. مشقوں میں افسران اور جوانوں کی پیشہ ورانہ مہارت کی بھرپور جھلک دکھائی گئی, جبکہ جنگی مشقوں کا مقصد دشمن کی کسی بھی جارحیت کا بھرپور جواب دینا ہے. بالکل, بھارت کی گیدڑ بھبکیاں بھی سامنے ہیں تو وہیں پاک فوج بھی پرعزم ہے اور ہمت, بہادری, جذبہ ایمانی پاک فوج کے ساتھ موجود ہے. تو وہیں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ بھارتی فوج میں ٹوٹ پھوٹ بھی نظر آ رہی ہے اور خاص طور پر سکھ فوجیوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. اس پر کامنٹ لوں گی میں. ہمارے ساتھ موجود ہیں کموڈور خالد چشتی صاحب. جی خالد صاحب. بہت شکریہ. میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان میں اور ہندوستان میں فرق ہی یہی ہونا چاہیے کہ ہمیں ایز اسٹیٹسمین, اسٹیٹ پولیٹیشین اور ایک گریسفل فوج کے تحت اور کے طور پر سامنے آنا چاہیے تاکہ دنیا فرق اپریشیٹ کر سکے. ہم وار مونگرر ہیں, نعرے بازی کرتے ہیں, گالی گلوچ کرتے ہیں, یا ہم صرف فیکٹ بیس بات کرتے ہیں. ہمیں یہ اپنے آپ کو ہولڈ بیک کرنا ہے. ہمیں دنیا کو یہ دکھانا ہے کہ ہم میچور نیشن ہیں. ہم 10 منٹ کے اندر حادثہ ہونے کے یا انسیڈنٹ ہونے کے جو انفارچونیٹ ہے, ہم بھی اس کو کنڈیم کرتے ہیں. اس کے 10 منٹ بعد آپ یہ نہیں اعلان کرتے اپنے ڈیفنس فورسز کی طرف سے کہ 4 دہشت گرد تھے, 2 پاکستانی تھے اور 2 کشمیری تھے. اور میں اکثر یہ کتنے دنوں سے کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کی انٹیلیجنس ایجنسی اتنی اسٹرانگ اور اتنی سینسٹیو اور اتنی شارپ اور ویجیلنٹ تھی کہ ان کو 10 منٹ بعد پتہ چل گیا, تو 10 منٹ پہلے کیوں نہیں پتہ چلا کہ یہ سارے داخل ہونے والے ہیں, حادثہ ہونے والا ہے. تو وہ نہیں ہوتا کبھی. اور جو ہی وہ ہوا, 900 انڈین چینلز ہیں, آپ آن کریں کوئی بھی چینل, سوائے منہ سے وہ آگ نکلنے کے اور زبان گندی استعمال کرنے کے, اور جو بچوں کے ساتھ اور فیملی کے ساتھ آپ نہیں سن سکتے وہ لینگویج استعمال ہو رہی ہے چینلز کے اوپر. تو پاکستانی چینلز کو اوور آل میں ایکسیپٹ بہت کم تعداد ہے جو اگریشن کرتے ہیں, باقی آپ جیسے اینکرز بہت میچور ہیں جو سوبر کر رہے ہیں, لینگویج بڑی کیئرفل ہو کے یوز کرتے ہیں. دنیا کو ہم نے میسیج ہی دینا ہے. یہ گیا زمانہ کہ نعرے بازی سے آپ جنگ جیتے تھے, آپ جیت سکتے ہیں تو اسٹیٹسمین سے, عقل و دانش سے اور سمجھداری سے, اور دنیا کو دلیل دے کے. اگریشن یا گالی گلوچ یا کسی کو برا بھلا کہہ دینے سے جنگ نہیں جیتی جا سکے گی. انشاءاللہ تعالی ہم میرٹ پہ جیتیں گے. میرٹ کا مطلب یہ ہے یہ قوم پاک فوج کے پیچھے ہوگی, کیونکہ قوم کو پتا ہے کہ ہم, جیسے میں نے تھوڑی دیر پہلے عرض کیا, ہم اس پوائنٹ سکورنگ میں نہیں لڑ رہی ہے جنگ. ہم اپنے دفاع کے لیے لڑ رہے ہیں, ہم اپنی انٹیگریٹی اور سوورینٹی کے لیے لڑ رہے ہیں, ہم اپنے آنے والی نسلوں کے لیے لڑ رہے ہیں. ہم نے ان کو پرزرو کرنا ہے اور ان کے فیوچر کو پرزرو کرنا ہے. اور پاکستان ایئر فورس ہو یا پاک فوج ہو یا پاک بحریہ ہو, ہم ایک ایکسٹینڈڈ ٹول ہوتے ہیں ان دی ہینڈ آف دا نیشن. اصل جو جسم ہوتا ہے وہ قوم ہوتی ہے, اور جو ویپن ہے وہ بنیادی طور پر ہم فورسز ہیں. ہم آپ کی ہی ایکسٹینشن ہوتے ہیں ان دا فارم آف کائنیٹک انرجی یا کائنیٹک پریزنس. ہم فزیکلی ہوا میں, سمندر پہ یا زمین پہ نظر آتے ہیں اور دشمن کو بتانا چاہتے ہیں کہ ہم نہیں چاہتے. لیکن کیپیبلٹیز وائز میں آپ کو پریو ہوں, میں فرسٹ ہینڈ آپ کو بات کنفرم کر سکتا ہوں. جو کیپیبلٹی پاک فضائیہ کی خاص طور پر میں زیادہ پریو ہوں, جو آج ہے وہ بہت سالوں سے پاک فضائیہ اس کے لیے تیار کر رہی تھی. جو پریزنٹ سربراہ ہے اور پچھلے جو سربراہ رہے ہیں, سب نے کام کیا ہے اور ایک سیریز کے طور پر کام کیا ہے ٹو ماڈرنائز. جو ہم یہ سب جانتے ہیں ہم کہ ہم نمبر میں یعنی تعداد میں ہم ہندوستان کی کسی فورس سے مقابلہ نہیں کر سکیں گے. پاکستان ایئر فورس کا میں فور شور, کیونکہ میں نے 35 سال ایز اے فائٹر پائلٹ سرو کیا, تو میں شور کرا سکتا ہوں کہ ہمیں ڈے 1 سے آؤٹ نمبرڈ ٹریننگ دی جاتی تھی. دیٹ مینس ہمیں بتایا جاتا تھا کہ آپ 2 ہوں گے تو وہ 6 ہوں گے.
ہمیں اسی طرح ٹرین کیا جاتا تھا، جس کا مطلب ہے کوالٹی، جس کا مطلب ہے کہ پروفیشنلزم، جس کا مطلب ہے اسکل ڈیولپمنٹ. اور یہ کسی سٹیج پہ ہمارے پائلٹس، انجینئرز، ٹیکنیشین، ایئر ڈیفنس کنٹرولرز اس طرح ٹرینڈ نہیں ہے کہ ہم برابر اسکور کریں گے، برابر ہمارا نمبر ہوگا، 2 اور 2 4 کریں گے. 2 اور 2 4 نہیں ہوگا، 2 اور 2 6 ہم نے انشاءاللہ، اور پھر بھی 2 کو پلس کر کے دکھائیں گے. تو ہمارا جو ریزالو ہے اصل انشاءاللہ 2 چیزوں سے آپ پلگ کر سکتے ہیں جب آپ کا گیپ ہوتا ہے. صرف کہنے سے نہیں پلگ ہوتا، جس طرح میں نے کہا، وہ ایک آپ کی بہتر ٹریننگ اور ایک ٹیکنالوجی جو آپ بہتر کریں. پاک فضائیہ کے پاس اس وقت جو جہاز ہے اسٹیٹ آف دی آرٹ ہے. J-10C ہے جو PL-15 200 کلومیٹر تک فائر کر سکتا ہے، جبکہ رافیل انہوں نے لیا تھا، اس کی رینج بیونڈ ویژول رینج میزائل 150 کلومیٹر. پھر اس کے بعد ہم نے صرف J-10C پر سہارا نہیں کیا، ہم نے بلاک 3 JF-17 تھنڈر جو نئے ہیں ان کو بھی اپ گریڈ کر لیا، اور ان جہازوں پر بھی وہی ویپن اور وہی میزائل لگے ہوئے ہیں. ایئر ڈیفنس ویپنز ہمارے پاس جو ہے براموز کا اور S-400 جو بڑا دنیا چھلانگیں مار دی تھی کہ رشیا سے لے لیے، یہ ویپن لے لیا، فلاں سے لے لیا، اس کا بہتر ہم نے توڑ نکالا ہے. 8-9 مہینے پہلے ہم نے HQ-9B انڈکٹ کیے ہیں، جس کی رینج بھی زیادہ ہے، جو لیتھل بھی زیادہ ہے، جو اسٹیلتھ بھی زیادہ ہے، دشمن کو نظر بھی نہیں آئے گا، اور سب سے بڑی بات ایکوریٹ بھی بہت زیادہ ہے، جس کو انٹرسیپٹ نہیں کیا جا سکا. تو میں قوم کو تسلی کرنا چاہتا ہوں کہ بالکل ہم ایڈونچر نہیں کر چاہتے، لیکن کسی صورت میں ہم یہ بھی نہیں چاہتے کہ ہمارا دشمن یہ مس انڈرسٹینڈ یا انڈر ایسٹیمیٹ کرے کہ شاید اگر حملہ کیا تو پنش بیک یا ریٹیلیشن تھوڑے سود کے ساتھ واپس نہیں کریں گے، بٹ کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، خالد صاحب ساتھ موجود رہے گا. سینئر اینکر پرسن اور تجزیہ کار تنزیلہ مظہر نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. تنزیلہ، آپ نے گفتگو سنی ہوگی خالد چشتی صاحب کی. بڑا واضح طور کے اوپر انہوں نے موقف اپنایا کہ یہ جو مشقیں کی جا رہی ہیں اور جو ہماری تیاریاں، آپریشنل تیاریاں ہیں، وہ بالکل ایک واضح پیغام ہے ایک عالمی برادری کو بھی اور بھارت کو بھی. اب جو ہے عالمی برادری جو ہے، پہلے تو ہے وہ اس کی جانب سے کوئی اس طریقے کا خاص رد عمل سامنے نہیں آیا تھا. وہ یہی کہہ رہے تھے کہ اپنا معاملہ جو ہے وہ خود سلجھا لیں گے پاکستان اور بھارت. میں امریکہ کی بات کر رہا ہوں. لیکن اب امریکی صدر کو جو ہے وہ تشویش ہونے لگی ہے کہ 2 ایٹمی قوتیں جو ہے وہ آمنے اور سامنے جو ہے آ چکی ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کچھ ہونے جا رہا ہے خطے کے اندر نیا؟ دیکھیں، جیسے آپ نے عالمی طاقتوں کی بات کی، اور ظاہر ہے سب سے بڑی جو طاقت ہے وہ امریکہ ہے، تو میں نہیں سمجھتی کہ وہ بڑا پازیٹیو بیان تھا امریکہ کا کہ انہوں نے کہا کہ اپنے معاملات خود سلجھا لیں گے. جہاں پہ ہماری جو انٹرنل ساورنٹی ہے اس کے جو معاملات ہوتے ہیں وہاں سے ہم کہتے ہیں کہ آپ مداخلت نہ کریں. لیکن ایک ایسا خطہ جہاں پہ طاقت کا توازن خراب کرنے میں آپ نے کردار ادا کیا ہے، جہاں پہ آپ نے ایک غیر متوازن حمایت کی ہے انڈیا کی ہمیشہ، جہاں پہ آپ نے ایک غیر متوازن جو دفاعی صلاحیت ہے اور استعداد ہے اس میں بھی انڈیا کو ہمیشہ تعاون ملا ہے امریکہ سمیت باقی کئی ممالک سے، اسرائیل سے. تو وہاں پہ پھر آپ کی رسپانسبلٹی بھی بن جاتی ہے کہ آپ اس خطے میں طاقت کے توازن کو قائم رکھنے کے لیے بھی کردار ادا کریں. اور جہاں پہ بھارت کلیئرلی جارحانہ پالیسی اپنا رہا ہے، ایک ساورن کنٹری کو، ایک آزاد ملک کو، ایک خود مختار ملک کو کہہ رہا ہے کہ میں آپ پہ حملہ کروں گا، اور بغیر کسی ثبوت کے ایک الزام لگایا، خود ہی آپ جج بن گئے، خود ہی آپ وکیل بنے، خود ہی آپ نے سزا بھی سنا دی. تو ایسا تو کہیں بھی نہیں ہوتا ساری دنیا میں جہاں پہ کراس بارڈرز اس طرح کی کوئی مداخلت ہوتی ہے، جیسے کینیڈا نے بھارت میں جو وہاں پہ سکھ رہنماؤں کے قتل میں ملوث تھی بھارتی ایجنسی، تو انہوں نے دیکھیے کتنا وقت لیا، انہوں نے انویسٹیگیٹ کیا. بھارت کو بھی چاہیے تھا کہ ایک آپ نے جو فالس فلیگ آپریشن کیا، اگر وہ واقعہ ہو گیا تھا تو اس کے بعد پھر آپ وہ تمام کے تمام SOPs کو کم از کم فالو کرتے اور دیکھتے کہ کیا دنیا کو دکھاتے کہ ہم نے کوئی انویسٹیگیشن کی ہے، دنیا کو دکھاتے ہمارے پاس کوئی ثبوت ہے. تو آپ کے پاس تو کوئی ثبوت نہیں ہے، آج تک ایک ثبوت آپ پیش نہیں کر سکے. لیکن فیصلے آپ پہلے سے الزام جیسے ثابت ہو جاتا ہے نا، آپ نے خود ہی الزام لگایا، خود ہی آپ نے اپنے تئیں یہ طے کر لیا کہ یہ الزام سچا بھی ہے، یعنی کہ ہماری بات کو سچ مان لیا جائے، ہمارے جھوٹ کو سچ مان لیا جائے، اور اس کے اوپر انہوں نے اقدامات کا آغاز کر دیا. میرا خیال ہے کہ انتہائی غیر ذمہ دارانہ رویہ ہے، دنیا کو بڑا کلیئرلی نظر آتا ہے. دیکھیے دنیا جو ہے وہ جب اس طرح کی سچویشن آتی ہے تو اس کی بھی ذمہ داری بڑھ جاتی ہے. آج کے زمانے میں جنگ کسی ایک خطے تک محدود نہیں رہتی، دہشت گردی کسی ایک خطے کی دشمن نہیں ہے، دہشت گردی کسی ایک ملک کی دشمن نہیں ہے. اور یہ آپ نے دیکھا کہ جب کہیں پہ یوکرین اور رشیا کی جنگ کی بات کریں تو پوری دنیا کی معیشت اس سے متاثر ہوئی ہے، پوری دنیا کے سماج اس سے متاثر ہوئے. فلسطین کی صورتحال آپ دیکھیے، پوری دنیا اس سے متاثر ہوئی ہے. بے شک مغربی ممالک نے وہاں پہ پروٹیسٹ کرنے والوں کو، آواز اٹھانے والوں کو دبانے کی کوشش کی ہے، اس معاملے سے انہوں نے منافقانہ پالیسی اپنائی ہے. بھارت کے معاملے میں بھی میں دیکھتی ہوں کہ دنیا منافقانہ پالیسی اپناتی ہے، which is very unfortunate. تو مجھے ایسے لگتا ہے جو آپ نے کہا کہ کچھ ہونے جا رہے، دیکھیے
जहाँ तक पाकिस्तान की प्रिपेयर्डनेस का ताल्लुक है, पाकिस्तान ने जब 22 फरवरी को 2019 को जवाब दिया था भारत को, उस वक्त हमको मशकें नहीं कर रहे थे। मशकें जो हैं वो तो एक रेगुलर जो है वो प्रोसेस है जो हमारी अफवाज में रहता है, और हमारी प्रिपेयर्डनेस को किसी भी तरह की गलतफहमी किसी को नहीं रहनी चाहिए कि हमारी तैयारी, हमारी जवाब देने की सलाहियत में कभी कोई कमी होगी, कभी कोई कोताही होगी। पलक झपकने की भी कोताही नहीं हुई। सेकंड्स में हमने उनको जवाब दिया हमेशा, और हमेशा ऐसा जवाब देते रहेंगे। लेकिन ये बात अपनी जगह पर बिल्कुल दुरुस्त है कि आप एक झगड़ा जो है वो शुरू करना तो आपके इख्तियार में होता है, लेकिन फिर आप ऐसी जंग जहाँ पे दो न्यूक्लियर ताकतें एक दूसरे के साथ हैं, फिर आप जो है वो उस जंग को रोकेंगे कैसे? पूरी दुनिया उससे मुतासिर होगी, पूरी दुनिया का एक किरदार बनता है, और किरदार जो है वो गैर जानेदार होना चाहिए, जानेदार नहीं होना चाहिए। अच्छी बात ये थी सदर ट्रम्प के बयान की कि उन्होंने कहा कि मैं पाकिस्तान और इंडिया दोनों को बड़े अच्छे तरीके से जानता हूँ, विच इज गुड थिंग। उन्होंने कहा दोनों से मेरे बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। उन्होंने ये नहीं कहा कि मेरे इंडिया से बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, पाकिस्तान से मेरे ताल्लुकात नहीं है। तो मुझे ये बड़ा पॉजिटिव बयान लगा था। लेकिन इसके बाद की इंगेजमेंट आप देखिए, पाकिस्तान भी किसी की किसी ताकतें उनके साथ इंगेज है, और दुनिया को नजर आ रहा है कि भारत जारहाना पॉलिसी को अपनाया, भारत ने उसका आगाज किया, और भारत अभी तक रुक भी नहीं रहा। तो ये जो सारा का सारा मामला है, दुनिया उसको बड़े क्लोजली देख रही है। लेकिन जो कल मैं बात कह रही थी मैं उसको दोहराऊंगी। देखें, ये बड़ी एक हकीकत है, और मेरा ख्याल है भारत के अवाम भी इस हकीकत को समझते हैं। इसी वजह से वहाँ से रिटेलिएशन है बहुत ज्यादा इस फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद जो इक़दामात की, इसलिए मोदी साहब को शदीद तनकीद का सामना है वहाँ से। और वो बात ये समझने की है कि जंग किसी के मफाद में नहीं है, और जो हमारी क़यादत में, अस्करी और सियासी क़यादत में यक ज़बान होके, हमारी पूरी कौम ने यक ज़बान होके जो जवाब दिया भारत को, वो उसको समझने के लिए काफ़ी है कि ये जंग शुरू करने का एडवेंचर तो वो कर लेंगे, जंग वो जीत नहीं सकते। पहली बात तो ये है। और दूसरी बात ये है कि भारत को अपने अंदर के मसाइल की तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है। अपनी नाकामियों का मलबा पाकिस्तान पर डालने की ज़रूरत नहीं है। ना पाकिस्तान जो है वो दहशतगर्दी को स्पॉन्सर करता है, ना पाकिस्तान दहशतगर्दों की हिमायत करता है। ठीक है, तंजीला साथ ही रहेगा। इस वक्त उज़मा कारदार सीनियर रहनुमा भी हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सियासतदान हैं। बहुत शुक्रिया उज़मा कारदार, आपने टाइम दिया GTV न्यूज़ को। आप क्या समझती हैं कि इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है, ऐसे वक्त में जब अब हिंदुत्व नज़रिए इतना ज़्यादा उरूज पर पहुँच गया है कि नफ़रत की आग में मोदी सरकार अब वहाँ पर से मुसलमानों के ख़िलाफ़ बराह रास्त इक़दाम कर रहा है, वहाँ से लोगों को निकाला जा रहा है, और यही नहीं बाकायदा तौर पर ऐलानात भी करवाए जा रहे हैं कि तमाम तर मुसलमान अपनी दुकानें खाली कर दें, और अगर कोई मुसलमान वर्कर है तो उसको भी फिलफौर निकाल दिया जाए। आप इसको किस तरह से देखती हैं? जी, बहुत शुक्रिया आपने मुझे इनवाइट किया। ये इस वक्त जो आप इनकी मोदी सरकार की जो हरकतें देख रहे हैं, इन्होंने पहलगाम कराया ही इस मकसद के लिए था, क्योंकि इन्होंने ये मुसलमानों को टारगेट करने के लिए और उनके हकूक़ सलब करने के लिए और माइनॉरिटीज़ को हर तरीके से रिच करने के लिए इन्होंने इस तरह के फॉल्स फ्लैग शुरू से ये करते आ रहे हैं 1999 से लेके। और उसके बाद आप देखें पुलवामा है, पठानकोट, ये इन्होंने हर जगह इन्होंने फॉल्स फ्लैग करवाया है। अब इस दफ़ा भी ये जो पहलगाम का फॉल्स फ्लैग है, इसमें इन्होंने अपनी ये कश्मीर के जो माइनॉरिटीज़ हैं उनके ख़िलाफ़ इन्होंने ये जो अब जुल्म ढा रहे हैं, ये उसकी खातिर उन्होंने करवाया है। लेकिन ये इनके मुंह पे एक तमांचा पड़ा है कि ये एक्सपोज हो गए हैं, क्योंकि इनकी अपनी फ़ौज 7 लाख फ़ौज इन्होंने बिठाई हुई है मकबूजा कश्मीर में। वो कहाँ थी? 400 किलोमीटर दूर था लाइन ऑफ कंट्रोल से पहलगाम, तो कहाँ थी वो फौज? कहाँ से लोग अंदर आ गए इतनी दूर? 1 घंटा गुजर गया और कोई सिक्योरिटी नहीं वहाँ पे आई। तो अब तो इंडियन जो अवाम है वो खुद इनको क्वेश्चन कर रहे हैं, वो तो खुद बहुत नाला है इससे, और वो कह रहे हैं कि आप लोग हमारी टैक्स पेयर की ज़िंदगी को आप जो है वो प्रोटेक्ट कर ही नहीं सकते हैं। आप अब देखें, इनको इतनी ज़्यादा नाकामियों का सामना करना पड़ रहा है। इनके राफेल तैयारे उड़े, 4 तैयारे वहाँ पे इन्होंने ऊपर मकबूजा कश्मीर, और हमारे जब JF-17 थंडर ने उनको ट्रैक डाउन किया तो दुम दबा के भाग गए। ये इतनी बड़ी नाकामी थी कि इनको अपने डिप्टी वाइस चीफ जो हैं एयरफोर्स के,
ان کو جو ہے سیک کرنا پڑا. تو یہ تو ہماری نہ فوج کا سامنا کر سکتے ہیں، نہ ہماری یہ عوام کا سامنا کر سکتے ہیں. یہ تو بالکل بزدلانہ ان کی سوچ ہے، اور کوئی ان کا اب انڈس واٹر ٹریٹی کو انہوں نے ہتھیار بنا لیا ہے، اس کے پیچھے چھپتے پھر رہے ہیں. لیکن پاکستان جو ہے اس نے پوری دنیا کو باور کرا دیا ہے کہ پاکستان کی جو لائف لائن ہے وہ یہ پانی ہے، اور یہ بھی طبل جنگ ہے. اگر انہوں نے اس ٹریٹی کو ہاتھ لگایا تو پھر ان کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا. تو ہر محاذ پہ اس وقت پاکستان کو شکست، پاکستان کو وکٹری اور ہندوستان کو شکست کا سامنا ہے. ٹھیک ہے، عظمیٰ کاردار صاحب ساتھ موجود رہی گا. میں آپ کی طرف آؤں گا خالد چشتی صاحب. جنرل سید عاصم منیر نے ایک بات کی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ غلط فہمی میں رہنے کی جو بات کی جا رہی تھی، کہ غلط فہمی میں نہ رہنے کی جو بات ان کی جانب سے کی گئی ہے، یہ کن عالمی قوتوں کے لیے بھی اشارہ ہو سکتا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں اس معاملے پر؟ دیکھیے، آپ نے میسج پوری دنیا کو دینا ہوتا ہے اپنی ریڈینس کا، تاکہ دنیا اس کے کانسیکوینسز کو اپریشیٹ کر سکے اور ویژولائز کر سکے. کیونکہ جب تک آپ اگریسو میسیج یہ نہیں دیتے کہ اگر کوئی ہوا ہمارے طرف مس ایڈوینچر تو اس کا کورسپونڈنگ نہیں، اس سے پلس کر کے ہم جواب دیں گے، تو تبھی دنیا ریلیونٹ سمجھتی ہے آپ کو. اگر آپ جواب نہیں دیں گے تو دنیا سمجھتی ہے کہ یہ ون سائیڈڈ ہے، اور بلکہ دنیا لک دی ادر سائڈ جیسے نا وہ ادھر دیکھنا شروع کر دیتی ہے کہ تھوڑا بہت اگر کو پنش کرنا ہے اس ملک کو تو کر لو. تو یہ صرف جواب دینا لازم ہے ہمارے اوپر، یہ کوئی آؤٹ آف دا باکس نہیں ہوتا، یہ اوبلیگیٹری ہوتا ہے کہ آپ نے دنیا کو میسج دینا ہوتا ہے کہ اگر کوئی ایسا ہوا. میں پرسنلی پریزیڈنٹ فضائیہ کے جو سربراہ ہیں ان سے کچھ ہفتے پہلے ان سے ملا تھا، تو انہوں نے مجھے، یہ اسکلیشن سے پہلے کی بات ہے، انہوں نے مجھے کہا تھا کہ پاک فضائیہ نہ صرف ریڈی ہے اور قوم کے معیار پر پوری اترے گی، بلکہ ہم کئی ایریاز میں دشمن کو سرپرائز دیں گے. جس کا مطلب کیا ہے؟ جس کا مطلب یہ ہے کہ ایک پرائز ٹیگ اٹیچ ہونی چاہیے دشمن کے. اگر کوئی ایڈونچر کرے گا تو وہ لیڈر آف ایسکلیشن ہم اس کو ملٹری ٹرم میں کہتے ہیں، جس کا مطلب آپ ایک سیڑھی چڑھیں گے تو ہم اس پر دوسری سیڑھی پر قدم رکھ دیں گے، یعنی ہم آپ سے پلس چلیں گے. یہ نہیں ہوگا کہ آپ ماریں گے، پھر ہم میٹنگ بلائیں گے، پھر ہمیں بیان جاری کریں گے، پھر ہم کوئی کانفرنسز کریں گے، پھر منسٹرز کو بٹھائیں گے، پھر ہم کہیں گے جناب آپ بتائیں کیا کرنا ہے. ہمارے لے ڈاؤن پروسیجر ہیں، لے ڈاؤن پرائرٹائزیشن آف دا ٹارگٹ ہو چکی ہے، اور وہ ہوتی ہے پیس ٹائم میں، اس کی پریکٹس ہوتی ہے، اس کی پوری ریہرسل اور وار گیمنگ کی ٹریننگ ہوتی ہے. تو وہ سب کچھ ہو چکا ہوتا ہے، اور یہ دشمن کو پتا ہے، بیکاز جو کچھ کریں گے دیر ول بی سم تھنگ اٹیچڈ. وہ ہمارے پہ قرض ہے اس قوم کا، جس نے پیس ٹائم کے اوپر ہمارے پر خرچ کیے پیسے، اپنی محبت نے شاور کی، اپنے ریسورسز دیے، اپنی ایجوکیشن، ہیلتھ اور دوسرے سیکٹر کو کمپرومائز کیا تاکہ پاکستان کی افواج ٹریننگ کریں اور اس لیول تک پہنچے. تو یہ ہم پہ ادھار ہے، یہ ہم نے پے بیک کرنا ہے اس قوم کو. تو یہ ہندوستان کو بھی پتا ہے کہ ہماری وہ فوج نہیں ہے جو سمبولک ہے، اور ہم کیپیبل بھی ہیں. صرف تیاری سے نہیں ہوتا، آپ کی قابلیت بھی ہونی چاہیے. ہمارے ٹیکنالوجیکل ایج ہے ہمارا انشاءاللہ کئی فیلڈز میں. اب آپ انڈین چینل آن کریں تو ہمارے پاس جو ڈرون کی کیپبلٹی، جو کامنلی ڈرون لفظ ہے لیکن ٹیکنیکلی میں نہیں سمجھتا کہ وہ لفظ صحیح ہے، وہ ہے انمینڈ ایریل وہیکل، جس میں پائلٹ کے بغیر جہاز اڑتے ہیں اور ویپنز اس پہ لگے ہوتے ہیں جیسے جہازوں میں لگے ہوتے ہیں. ہماری ایئر فورس نے 4C کر کے ایک پروگریسو ڈیولپمنٹ کی. اب وہ ہمارے پاس ایسے انمینڈ ایریل وہیکلز ہیں جو کئی گھنٹے اڑتے ہیں اور پورا دن اور رات اڑتے ہیں، میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں، اور نظر بھی نہیں آتے ہیں، اور ایسے نشانے لگائیں گے. کیونکہ ہندوستان کی اب جرنیل اور جو کمنٹیٹر میں سنتا ہوں وہ چینل پر آ کے کہہ رہے ہیں کہ ہماری فوج، اور خاص طور پہ وہ اپنی ایئر فورس کے بارے میں کہتے ہیں کہ کہاں ان کے چیف اور کمانڈر سوئے رہے جب یہ پاکستان یہ ویپن لے رہا تھا اور جب یہ ڈیولپ کر رہا تھا اتنی لیتھیلٹی. تو ہم نے کیوں نہیں ریلائز کیا کہ یہ ایک اور ڈائمنشن پاکستان ہے. ہم نے تو سائبر اور ایروسپیس اور سیٹلائٹ تک ہم پہنچ چکے ہیں الحمدللہ ٹیکنالوجی کو انٹیگریشن کرنے میں. تو یہ اوور دا ایئرز پاک فضائیہ نے کنٹینیوڈ کیا ہے. میں نے جیسے عرض کیا کہ جتنی دیر میں نے 35 سال ایز اے فائٹر پائلٹ سرو کیا اس وقت بھی اور آج بھی، جو بھی سربراہ آئے انہوں نے میک شور کیا کہ پاکستان نمبر سے میچ نہیں کر سکتا، صرف 2 چیزوں سے میچ ہم کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. ایک جذبہ جو آپ سب میں ہے، آپ ایز اے قوم میں بھی ہے، دوسرا بہتر کوالٹی اور ٹریننگ. ہم یہی ایک ایج ہے جسے ہم آؤٹ بیٹ کر سکتے ہیں، نمبر کو بھی، ان کے نمبر کو بھی، اور ان کی انٹینشنز کو بھی کاؤنٹر کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا خالد صاحب، آپ سے ایک کمنٹ اور بھی لینا چاہوں گی. ہم نے دیکھا کہ اس تمام تر صورتحال میں، سچویشن کے اندر جہاں بھارتی فوج کے اندر ٹوٹ پھوٹ نظر آ رہی ہے، تو وہیں ہم نے دیکھا کہ بھارتی جنرل M.V. کمار کا ایک اہم ترین بیان بھی سامنے آیا تھا، اور انہوں نے کہا کہ تمام تر نریندر مودی کی جو جھوٹ پر اور پروپیگنڈے پر مبنی جو اس طرح کے فالس فلیگ آپریشن ہیں ان کی سچائی سے آگاہ کروں گا. اور یہ دھمکی بھی انہوں نے دی کہ پہلگام کے پیچھے کیا کیا حقائق ہیں اس سے بھی آگاہ کیا جائے گا. اور انہوں نے خاص طور پر یہ بھی کہا کہ جو واقعات
मुलाकात इस तरह की नरेंद्र मोदी अपने दौरे हुकूमत में करवा चुके हैं, उस तमाम तर सच्चाई से भी जो है तमाम तर पर्दे उठा दिए जाएंगे। ये धमकी कितनी अहमियत की हामिल है इस तरह की सिचुएशन में? ये बहुत अच्छा सवाल है आपका, और मैं इसलिए इसको फोकस करना चाहूंगा इसके ऊपर कि ये देखिए, जो हिंदुस्तान की 1.4 बिलियन पॉपुलेशन है, वो सब के सब वॉर मॉन्गर नहीं है, वो एग्रेशन नहीं चाहते, वो भी तरक्की करना चाहते हैं। उनकी भी नस्लें आगे चाहती हैं कि तालीम हासिल करें और बेहतर मुस्तकबिल की तरफ जाए। सारा मुल्क ऐसा नहीं है, ना पाकिस्तान में ना उस तरफ। लेकिन क्योंकि अगर चंद पॉलिटिकल लीडर हैं, तो जो ऊपर के टॉप की मैनेजमेंट होती है, चाहे वो लीडरशिप मिलिट्री की हो चाहे सियासी हो, आपने नोट किया या रिजाइन आ रहे हैं या सैक किए जा रहे हैं लोग। किस वजह से? इस वजह से कि कुछ लोग अपने ज़मीर को एक हद से ज्यादा और एक देर तक नहीं सुला सकते, इसलिए वो ओपनली बाहर आ जाते हैं। क्योंकि सच होता है, सच होता है तो आपका ज़मीर सुकून में रहता है। जब आप सच नहीं बोल रहे होते, जब आप ब्लफ कर रहे होते हैं, दुनिया को धोखा दे रहे होते हैं, तो बहुत सारे लोगों के ज़मीर होते हैं जो उसकी कीमत नहीं देना चाहते, इसलिए वो खुल के सामने आ जाते हैं और अपने आप को बताते हैं कि हम इससे ज्यादा नहीं ले सकते। चाहे वो आर्मी के जनरल को फारिग किया होगा या वाइस एयर चीफ को फारिग किया उन्होंने, या रिजाइन ले लिया गया, या जो भी वजह हो, लेकिन ये फैक्ट है कि उनको मॉरली शायद ये अपने आप पर बहुत बोझ लगता है जब उनको रियलाइज हो जाता है कि हम कर क्या रहे हैं, हम इस बेवकूफ़ी में हिस्सा नहीं बनना चाहते। तो एक जर्नैल नहीं बोलेगा, लोग भी अभी थोड़े अरसे में सड़कों पे बोलेंगे जब उनको रियलाइज होगा कि हमें किस तरह हॉस्टेज बना दिया गया है। एक सिनेरियो में चैनल्स को मटेरियल दे दिया गया है, सुबह शाम गाली और फायरिंग की जाती है दूसरी तरफ अक्रॉस बॉर्डर। ये तो मैं पहले भी अर्ज कर रहा था थोड़ी देर पहले आपकी ब्रेक से पहले कि पाकिस्तानी मीडिया और अवाम बहुत सेंसिबल प्ले कर रहे हैं और सड़कों पे कोई पैनिक नहीं आती, कोई सड़कों में मुझे गालियां देता नजर नहीं आ रहा। लेकिन दूसरी तरफ आप देखें, वहां हर चैनल जो माइक लेकर सड़कों पे फिर रहा है वो कहता है लोगों को गालियां सामने आ गया है। साथ मौजूद रहिएगा। उस्मान कारदार साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा और आपसे ये जानना चाहूँगा कि मुसल्लह अफवाज की जानिब से जो है वो वाज़ेह पैगाम दे दिया गया है आलमी बरादरी को भी और भारत को भी। क्या बेहतर नहीं है कि इस मौके के ऊपर, इस अहम नुक्ते के ऊपर जो है तमाम सियासी जमातें भी जो है वो इत्तेहाद का मुजाहरा करें, ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई जाए, आप लोगों की हुकूमत है, और एक वाज़ेह पैगाम जो है वो आलमी बरादरी और भारत को दे दिया जाए? जी बिल्कुल, प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस जो है वो अनकरीब बुलाई जाएगी। और अभी भी आप देखें कि तमाम हमारे जो सियासी जमातें हैं उन्होंने सब ने अपनी अफवाज के साथ जो है वो एक यकजहती का उन्होंने पैगाम दिया है। हम एक कौम हैं और जब पाकिस्तान की सलामती को कोई ख़तरा होता है तो हम यकजा होते हैं। हम बिल्कुल इस तरह से नहीं आप समझें कि कोई और APC बिल्कुल इंशाल्लाह ताला मेरे ख्याल में अनकरीब कॉल की जाएगी। अभी आपके जो मेहमान कह रहे थे, देखें इंडिया में जो लोग हैं वो तो ऑलरेडी मोदी सरकार के गले पड़े हुए हैं। वो तो उनको ऑलरेडी क्वेश्चन कर रहे हैं कि जी आप वहाँ पे इतने 28 लोग मारे गए तो 1 घंटे सिक्योरिटी किधर थी, कहाँ थे लोग, क्यों नहीं आपने सिक्योरिटी वहाँ पे प्रोवाइड की, क्यों नहीं आपके कोई CCTV कैमरास थे वहाँ पे। तो ये तो कंप्लीट सिक्योरिटी फेलियर है ये इंडियन गवर्नमेंट का। और लोग भी क्वेश्चन कर रहे हैं। और MV कुमार जो एक नॉर्दर्न बटालियन, एक बहुत इंपॉर्टेंट पोजीशन, लेफ्टिनेंट जनरल, उन्होंने अगर खुल के सामने कह दिया कि ये सारा मोदी सरकार का किया धरा है और पाकिस्तान का इससे कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है, और यहाँ तक उन्होंने कह दिया कि अगर इन्होंने मेरे खिलाफ कोई कार्रवाई की तो जो ये एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग्स करते रहे हैं सारे मोदी गवर्नमेंट, वो मैं सारा खुल के लोगों को बता दूंगा। तो इस वक्त हिंदुत्व जो सोच है और जो RSS मेंटेलिटी है, उसने जो सेकुलर चेहरा है उसको टोटली मस कर दिया है, वो ख़त्म हो गई। सेकुलरिज्म तो वहाँ पे रहा ही नहीं, और ख़ास तौर पे माइनॉरिटीज़ तो कोई वहाँ पे सेफ फील करती नहीं है। और ये पूरी दुनिया के सामने आपने देखा है कि ये इस वक्त इंडिया जो है वो पूरी दुनिया में टेररिज्म एक्सपोर्ट कर रहा है। ये मुख्ती भानी से शुरू हुए थे बांग्लादेश में, फिर ये देखें गए वहाँ पे श्रीलंका में, तमिलनाडु का जो सारा किस्सा वहाँ पे इन्होंने एक्सपोर्ट किया टेररिज्म। फिर यहाँ पे हमारे जाफर एक्सप्रेस के पीछे ये लोग बिल्कुल शामिल थे। BLA और TTP को ये लोग राजस्थान में ट्रेनिंग देते हैं, फंडिंग करते हैं। तो अब खालिस्तान की जो मूवमेंट है वो पूरी दुनिया में है। इन्होंने अमेरिका में जाके टेररिज्म एक्सपोर्ट किया, वहाँ से ये निकाले गए। वहाँ पे जस्टिन ट्रूडो ने फ्लोर ऑफ द हाउस पे पार्लियामेंट में कहा कि हम आपको हरगिज़ इजाज़त नहीं देंगे कि आप हमारे कनेडियन सिटीजन्स को इस तरह से
से मारे, इन्होंने इंग्लैंड में भी यही कुछ किया। तो कोई अब दुनिया का जो मुल्क ऐसा नहीं है जहाँ पे इनको कोई वेलकम इस तरह से किया जाए, क्योंकि ये इन्होंने इंतहा कर दी है। और कश्मीरियों के तो अब इतने इन्होंने ये पहलगाम जो फॉल्स फ्लैग है करवाया ही इसलिए कि जो मकबूजा कश्मीर में जो मुसलमान हैं उनको टारगेट किया गया है, और अब टारगेट वो कर रहे हैं। अब देखें, जो 40 साल तक एक खातून वहां पे रह रही थी, उसको वीजा कैंसिल करके उसको निकाल दिया है। नाज़रीन, हमेशा की तरह जीटीवी न्यूज़ को यह एजाज़ हासिल हुआ है कि दरियाई नीलम पर सबसे पहले जीटीवी न्यूज़ पहुंचा है। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार, सीनियर एंकर पर्सन मुजाहिद बरेलवी साहिब। मुजाहिद साहब, इस वक्त आप LOC के करीब दरियाई नीलम पर मौजूद हैं, क्या ओवरऑल सूरत हाल देख रहे हैं? क्या इस वक्त सूरत हाल वहाँ पर पुरअमन है इर्द गिर्द? एक तो ये आप देखें कि मैं कमूमन कहता हूँ कैमरे की आँख झूठ नहीं बोलती, तो वो जो ख्याल था कि खौफ का माहौल होगा, सन्नाटा होगा, अभी इतना ट्रैफिक है यहाँ पर कि अभी बड़ी मुश्किल से हमें वो जगह मिली है जहाँ खड़े होकर हम आपको इंटरनेट के ज़रिए दिखा सकें। ट्रैफिक यहाँ जैम है, और काफ़ी बड़ी तादाद में। एक अच्छी बात यह है कि ये लोग जो है नमाज के वक्त तमाम दुकानें बंद कर देते हैं। इस वक्त भी अगर मैं दिखाऊं, मैं कासिम से कहूँगा कि कैमरे की तरफ दिखाएं कि मस्जिद में नमाज हो रही है और वहाँ पर यहाँ से बहुत बड़ी तादाद में लोग मौजूद हैं। फिर आप देख सकती हैं कि मोटरसाइकिलें इतनी बड़ी तादाद में खड़ी हैं। तो वो जो कहा जा रहा था कि जनाब खौफ के मारे लोग घर छोड़ रहे हैं, दुकानें छोड़ रहे हैं, मेरे साथ यहाँ बच्चियाँ मौजूद हैं, और मैं यकीन है कि जब मस्जिद होगी ऐसे लोग निकलेंगे नमाज़ पढ़कर। मैं चाहूँगा अपने कैमरामैन से ये दिखाएं कि ये जो एक दरियाए नील यहाँ से बहता हुआ आपको नज़र आएगा, तो वो एक ऐसी जगह है कि जहाँ पर बाईपास होता है। तो ये वो जगह है, मैंने कहा ना, बड़ी सेंसिटिव है। यहाँ उमन गोलाबारी भी होती रहती है, और मैं लोगों से पूछूंगा, लेकिन दिन हो या रात, मेरे ख्याल में हिंदुस्तान के लिए सबसे बड़ा मुश्किल ये होता है कि अगर वो ज़मीन से आते हैं तो पहाड़ और दरिया ही रुकावट नहीं बनते, बल्कि हर गली कूचे में खड़े हुए लोग कश्मीर के हवाले से उन्हें मुज़ाहमत करेंगे, चाहे जितनी भी बड़ी फौज हो। जी मुजाहिद साहब, इस वक्त आप गालिबन बाजार में नजर आ रहे हैं जहाँ पर दुकानें कुछ बंद हैं, लेकिन हम देख रहे हैं इर्द गिर्द में लोग तो हैं, लेकिन बच्चे भी बड़े आराम से इत्मीनान से घूम रहे हैं, फिर रहे हैं। लग ऐसा रहा है कि सूरत हाल किसी भी किस्म की ऐसी नहीं जो गैर यकीनी की सूरत हाल नजर नहीं आ रही। रहते जी यहीं के रहते हैं। तो आप ये जब आमतौर पर रात के वक्त माहौल बड़ा कुछ हो, कभी गोलाबारी हुई, फायरिंग हुई, कुछ खतरा रहता है हमेशा? हाँ, हमेशा डर तो रहता है, लेकिन गोलाबारी तो चलते ही है ना। आपके बाप दादा सब लोग इधर ही के लोग हैं? यहाँ हमारा दादा विरासत यहीं के है। आप कहाँ के? हम भी यहीं के। आपके सब कोई बच्चे से इधर ही पढ़े? अब देखिए, मैंने कहा नहीं, ये एक मैं बाजार में खड़ा हूँ और ट्रैफिक कितना यहाँ होता है, मौजूद है, और इनमें जो खास जज्बा देखते हैं इन बच्चों में। अभी मैंने कहा ना, अगर देखें लोग मस्जिद से उतर रहे हैं, और थोड़ी देर बाद आप यहाँ देखेंगे कि खासी बड़ी तादाद में लोग यहाँ जमा हो जाएंगे। और ये जो बेटा, तुम्हारा क्या नाम? इधर जाओ। नसीम तैयार हो ऊपर जाने के लिए? जी इंशाल्लाह। ऊपर जाने की जरूरत ही नहीं है, वो उन्हें ऊपर से नीचे आना है ना जी। है जी, इंशाल्लाह। अगर वो नीचे भी आएंगे हम तैयार ही हैं, जब ये बात नहीं है। आप कहाँ के? इधर ही के हैं जनाब? सब इन्हीं के रहने वाले। मैंने कहा ये लोग जो आप बताइए, मैं मुजफ्फराबाद से कई घंटे का, सैकड़ों मील का फासला तय करके अब नीलम वाली के वहाँ पहुँचा हूँ, जहाँ से मैंने कहा आपसे कि कुछ 10-15 मिनट पर कंट्रोल लाइन और वो आती है, और जहाँ ये मामूल के मुताबिक ज़िंदगी यहाँ पर मौजूद है। पहले भाई आप लोग बताएं कि एक नारे के ज़रिए, ताकि कराची, इस्लामाबाद, सारे पाकिस्तान, बल्कि ये उधर श्रीनगर तक पहुँचे, पाकिस्तान जिंदाबाद। भाई पहुंच गया उधर, उस तरफ चला गया, और जोर से नहीं पहुंचा। पाकिस्तान जिंदाबाद। ये और जोर से नारा चाहे, पाकिस्तान। तो आपने सुन लिया जनाब। जी जी, मुजाहिद साहब, बिल्कुल बुलंदोबाज में नारे नजर आ रहे हैं, जज्बा नजर आ रहा है अवाम का, और वहाँ पर जो अवाम थे उनसे मुजाहिद साहब ने बात भी की है। अपने नाज़रीन को बताते चले कि वहाँ पर नस्ल दर नस्ल लोग वहाँ पर रह रहे हैं। वहाँ का बच्चा बहुत ज़्यादा पुरअज़्म है, और यही कह रहा है कि पाक फौज तो बिल्कुल हम वक्त तैयार है, लेकिन हमारी अवाम, हमारा बच्चा जो है इस जज्बे से जो सरशार है कि किसी भी किस्म की कोई मैली आँख अगर पाकिस्तान की तरफ देखेगी तो उसकी आँखें नोच ली जाएंगी। मुजाहिद बरेलवी
صاحب वहाँ पर मौजूद हैं। मुजाहिद साहब, हम आपके अतराफ में देख रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा लोग भी अब जमा हो गए हैं, क्योंकि जो सूरत हाल है लग ऐसा रहा है कि वो भी इस पर कुछ ना कुछ गुफ्तगू करना चाह रहे हैं और कुछ पैगाम देने चाह रहे हैं पड़ोसी मुल्क को कि वो इस तरह की सूरत हाल अगर क्रिएट कर रहा है तो वो बाज रहे इससे। जी, तो एक तो मैं ये आपसे कह रहा था कि ये जो ख्याल आमतौर पर ये परसेप्शन है कि हिंदुस्तान अगर जंग छेड़ेगा तो कंट्रोल लाइन के ज़रिए आएगा, लेकिन ये कंट्रोल लाइन में जैसे मैंने कहा इतने पेचीदा पहाड़, ऐसा दरिया बहता हुआ, ऐसे रास्ते, इतनी रुकावटें हैं कि यहाँ ज़मीनी जंग तो मुमकिन ही नहीं होगी। हाँ, गोलाबारी ज़रूर कर सकते हैं, फायरिंग ज़रूर कर सकते हैं। हाँ जनाब, आपका क्या नाम है? मेरा नाम मोहम्मद नसीर है जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। नसीर साहब, आप कहाँ यहीं के हैं? जी मैं यहीं का प्रॉपर रहने वाला हूँ। जब ये आपके वालदेन भी यहीं के थे? अरे बीबी, आप ये देखें कि बच्चियाँ जो हैं यहाँ से भी जा रही हैं उस तरफ कंट्रोल लाइन की तरफ, आपने एक झलक देखी होगी। आपके बाप दादा ये जी जी यहीं के वो जो जंग हुई थी 48 की, जब आज़ादी हासिल की थी, तो आप बताते थे अब्बा किस तरह? जी जी, अब्बा बताते कि बड़ी मुश्किल से ये जंग लड़ी है और बड़ी दुश्वारियाँ और बड़ी कुर्बानियाँ दी इस मुल्क के लिए। हमारे भाई दादा ने कई हमारे यहाँ के मकामी लोग शहीद हैं। उस वक़्त ना इतना साजो सामान था ना कुछ था, उस बसी के आलम में भी जंग लड़ी गई है यहाँ पे। ये जो आप जो कहते हैं कि ये जो मैं देख रहा हूँ माशाल्लाह कारोबार भी है, और इस वक्त जो है मोदी सरकार ने धमकी दी है कि जी अगले 24 और 36 घंटे में कह रहे थे, लेकिन बहरहाल एक हफ्ता हो गया नहीं। और मेरा ये ख्याल है कि इन जगहों पे शायद वो आ भी नहीं सकते। मैंने कहा ना कि जैसे अभी नमाज ख़त्म हुई है और लोगों की बड़ी तादाद यहाँ आ गई है, और इनका बहरहाल रिलीजन से इतना ताल्लुक़ है कि नमाज के वक्त ये दुकानें बंद करके चले जाते हैं। तो एक तासुर ये आता है कि सन्नाटा है। अभी देखिए ये मेरे सामने एक और जीप जा रही है, यहाँ से एक और बस आगे जा रही है तावबट। इससे आप अंदाज़ लगाएं कि लोग वापस नहीं आ रहे, यहाँ से जा रहे हैं। तो जनाब, अगर उस तरफ से कोई खुदा न करे हमला हुआ, जैसा कि वो धमकी दे रहे हैं, तो यहाँ के लोग उसके लिए इंशाअल्लाह जी हम शाना बशाना, हमारी जानें, हमारी औलाद, हमारा माल सब कुछ कुर्बान है इस वतन के लिए। हमारा बच्चा मर मिटने के लिए तैयार है। भारत इस सोच में रह रहे कि हम कश्मीर पे हमला करेंगे या पाकिस्तान पे हमला कर देंगे। हम इंशाअल्लाह मोदी की ईंट से ईंट बजा देंगे। हमारे ये छोटे बच्चे आप देख रहे हैं चारों तरफ, ये भी कुर्बानी देने के लिए इंशाअल्लाह तैयार हैं। हर तरह की कुर्बानी से हम अपनी फ़ौज पाकिस्तान के शाना बशाना खड़ा होकर काफर के साथ लड़ेंगे इंशाअल्लाह। किसी कुर्बानी से नहीं करेंगे इंशाअल्लाह। ये भी ख्याल है कि उधर का जो है पूरा खुद हिंदुस्तान का भी कोई आदमी जो है ना वो मोदी का साथ नहीं देगा है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तुम क्या पढ़ते हो, क्या नाम है? मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ। मोहम्मद यूसुफ, अभी तो 16-17 साल के हो गए। जी 17 साल। जिहाद का जज्बा है? इंशाल्लाह इंशाल्लाह, जब भी मौका मिलेगा जरूर जाएंगे इंशाल्लाह। चले जाइए मिलके आप लोग फिर एक बार नारा लगाए ताकि श्रीनगर तक ये नारा जाए पाकिस्तान जिंदाबाद का। तकबीर, पाकिस्तान कश्मीर, नारे तकबीर, मोदी हम तुम्हारी मौत है, मोदी हम तुम्हारी मौत है, मोदी हम तुम्हारी मौत है, इस्लाम इस्लाम पाकिस्तान इस्लाम, नारे तकबीर, नारे तकबीर, कश्मीर। तो जनाब बिल्कुल, पाकिस्तान के नौजवान क्या, बूढ़े क्या, बच्चे क्या, सब ही मुत्तहिद हैं और तैयार हैं कि अगर भारत जंग की बेवकूफ़ी करता है तो फिर पाकिस्तान भरपूर तरीके से इसका जवाब देगा और पाकिस्तान की जानिब से इक़दाम किया जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान के नौजवान, बूढ़े, बच्चे सब ही इसी तैयारी में मसरूफ़ हैं कि अगर भारत जंग करता है या कोई भी इस तरीके का स्टेप उठाता है तो पाकिस्तान के नौजवान, पाकिस्तान के बच्चे, पाकिस्तान के बुज़ुर्ग, पाकिस्तान की मीडिया, पाकिस्तान के सियासी जमातें सब ही पाक फ़ौज के शाना बशाना खड़े हैं। बिल्कुल सवेरा, आप ठीक करिए। यहाँ पर बच्चा जो है इस वक्त जज्बा ईमानी के साथ साथ हुब्बुल वतनी का भी सबूत दे रहा है, और हमने देखा है कि LOC के करीब हमारे सीनियर तज्जियाकार और सीनियर एंकर पर्सन मुजाहिद बरेलवी साहब बजाते खुद मौजूद थे। उन्होंने वहाँ पर लोगों से बात की। हमने देखा है कि लोग बहुत ज़्यादा मुतमईन हैं, इत्मीनान है, उनमें किसी किस्म की हैजानी कैफियत नहीं और ना ही कोई खौफ का माहौल नज़र आ रहा है। जैसा कि हम देख रहे हैं दूसरी जानिब भारत की तमाम तर जो औचे हथकंडों के बाद, पहलगाम वाक़े के बाद, उन्होंने अपनी सरहदों के करीब जो गाँव हैं वो खाली करवा लिए गए
है, वहां पर मौजूद किसानों को जो है अंडर प्रेशर किया गया कि जल्द से जल्द अपने फसलों की कटाई कर लें, नहीं तो दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे। वहां पर से आबादी को हमने देखा कि वो पीछे की तरफ करना उन्होंने शुरू कर दिया है। लेकिन उसी तरह से अगर दूसरी जानिब हम अपने मुल्क पाकिस्तान की ये LOC की सरहद देखें, जहाँ पर दरिया नीलम भी बह रहा है जोरों शोर से, खूबसूरत ये मनाजिर भी टेलीविजन स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं। आमतौर पर लोगों की वैसे ही जारी है, बच्चे स्कूल जा रहे हैं और सब कुछ जो है वो मामूल के मुताबिक ज़िंदगी चल रही है। हमारा पैनल हमारे साथ मौजूद है, भारत अमन का दुश्मन, हमारी खुसूसी ट्रांसमिशन जारी है GTV न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से। हमारे पैनल में हमारे साथ मौजूद है दिफाई तज्जियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड इनामुल हक, सीनियर सियासतदान फवाद चौधरी और इसी के साथ एडिटर नॉर्थ सुहेल इकबाल भट्टी हमारे साथ मौजूद हैं। तो सबसे पहले रुख करूंगी मैं सीनियर सियासतदान फवाद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। फवाद साहब, बहुत शुक्रिया GTV न्यूज़ को आपने टाइम दिया। फवाद साहब, इस ओवरऑल सूरत हाल में एक पॉइंट जो बहुत ज़्यादा हम देख रहे हैं उठता हुआ नज़र आ रहा है, सिख फॉर जस्टिस के रहनुमा जो हैं उनकी जानिब से बारहा कहा जा रहा है कि वो पाकिस्तानी फ़ौज के साथ मौजूद हैं, पाकिस्तानी जो है हमारे भाई हैं हम उनके साथ मौजूद हैं। अगरचे भारत की जानिब से किसी भी किस्म की कोई ऐसी हरकत की जाती है तो पंजाब क्रॉस करने नहीं देंगे, और उन्होंने बाकायदा उनको मुखातिब करते हुए कहा है सिख फौजियों के कि ये अब टाइम है और अगर ऐसा कुछ होता है तो हम अपना जो है खालिस्तान इसी वक्त जो है हासिल करेंगे। क्या कहेंगे इस पर आप? देखिए, मैं तो आपके प्रोग्राम में 2-3 दिन पहले भी जब मैं था तो मैंने आपसे यही बात की थी कि जो 2 स्टेट्स हैं इस वक्त पाकिस्तान की बॉर्डरिंग स्टेट्स हैं, कश्मीर और पंजाब, इन दोनों में इंडिया को कोई ये जो जंगी जुनून है नरेंद्र मोदी का उसकी हमायत हासिल नहीं है। और इस वक्त हिंदुस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर एक पोस्टर बहुत ज़्यादा चल रहा है कि जो जब अमन का हो तो उस वक्त सिख जो हैं उनको कहते हैं वो खालिस्तानी है, और जो ही ज़रूरत पड़ी है तो कहते हैं भाई आप ज़रा आगे हो जाए ना, ज़रा जंग लड़ने। ये एक पोस्टर चल रहा है उनका। और इसी तरीके से जो सिचुएशन है वो ये है कि जो साउथ इंडिया है वहां पे भी इस जंगी जुनून की कोई करेंसी जो है वो नहीं है। सो जो काओ बेल्ट है जैसे गुजरात है, महाराष्ट्र है, UP CP है, जहां से नरेंद्र मोदी एक डिविजिव पॉलिटिक्स करते हैं, हिंदू पॉलिटिक्स करते हैं, और वहां के बल के ऊपर वो ये सारा मामला जो है वो चला रहे हैं। और इस वक्त देखिए 2 बड़ी शिकस्तें हिंदुस्तान हैं। एक तो पहलगाम के ऊपर ये आप देखें, इन्होंने कहा 4 लोग थे जिन्होंने फायरिंग की, और अब तक वो एक भी जो शख्स है उसको वो अरेस्ट नहीं कर सके। और अब हिंदुस्तान में अमित शाह के ऊपर, नरेंद्र मोदी के ऊपर सवाल आ रहे हैं कि आखिर आप लोग जो है वो आपकी सिक्योरिटी की क्या है और आप क्यों नहीं कर सके। क्योंकि आपको मालूम है कि जो आर्टिकल 370 लगा हुआ है कश्मीर पे, और कश्मीर में जो चीफ मिनिस्टर है वो सिर्फ सिंबॉलिक है, असल सारे इख्तियारात लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास है जो कि जवाबदेह है अमित शाह को, जो यूनियन मिनिस्टर है। तो इसलिए उनके ऊपर सवालात उठ रहे हैं काफ़ी ज़्यादा कि आपकी सिक्योरिटी जो है वो लैप्स था। इसके बाद जो जंग की जो एक बढ़ाने का जो एक नरेंद्र मोदी की एक इस वक्त पॉलिसी चल रही है उसमें उनको इंटरनेशनल स्नब भी आया है। आप देखिए कि चाइना तो इस जंग के खिलाफ है ही, लेकिन अमेरिका और रशिया जो 2 और सुपर पावर्स हैं उन्होंने भी जो है वो ये पॉलिसी ली है, और वो बार बार हिंदुस्तान को कह रहे हैं। एक तो वो पाकिस्तान को कहीं भी किसी भी मुल्क ने कंडेम नहीं किया, नाम लेके नहीं किया, ना ही किसी ग्रुप को किया है, और वो ये कह रहे हैं कि इंडिया को कि आप रिस्ट्रेंट का मुजाहरा करें। सो हिंदुस्तान में अब नरेंद्र मोदी अपनी जो पॉलिटिक्स है, लोकल पॉलिटिक्स, जो हिंदू डिविजिव पॉलिटिक्स है उसमें, और इंटरनेशनल सिचुएशन है उसमें फंस गए हैं। अब उनको समझ नहीं आ रहा कि उन्होंने निकलना कहाँ से है, क्योंकि एक डस तो उनको पड़नी है। अगर वो यहाँ जंग से पीछे हटते हैं तो डस पड़ेगी, अगर वो जंग की तरफ जाते हैं तो इंटरनेशनल डस पड़ेगी। ठीक है फवाद साहब, आपने कहा कि अगर वो जंग से पीछे हटते हैं तो तब भी उनको डस पड़ेगी। ठीक है, लेकिन आपसे ये जानना चाहेंगे, हमने देखा वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की जानिब से कहा गया कि अभी खतरा बरकरार है, भारत हमला कर सकता है। तो आपसे जानना ये चाहूँगी कि अगले से 2 दिन क्या वाकई आप देखते हैं कि भारत की जानिब से हमला किया जा सकता है, ये बेवकूफ़ी कर सकता है भारत? नहीं, हमला तो भारत करेगा। उसकी वजह यह है कि जो अभी अगर आपने JD वैंस का स्टेटमेंट देखा हो, जो वाइस प्रेसिडेंट हैं अमेरिका के, उन्होंने भी ये कहा है कि हम कोशिश कर रहे हैं कि ये जो मामला है इंडिया पाकिस्तान का, ये एक रीजनल कॉन्फ्लिक्ट में चेंज ना हो। यानी वो समझते हैं कि अगर हिंदुस्तान हमला करे और वो महदूद पैमाने पे होना चाहिए। लेकिन देखिए मसला ये होता है
इसको एक टर्म इस्तेमाल की जाती है फॉग ऑफ वॉर, यानी जंग की धुंध। जब इतनी ज्यादा जंग, कोई कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो जाए ना, फिर एक धुंध आ जाती है मामलात के दरमियान, और वो किसी के कंट्रोल में नहीं होता कि आपने क्या करना है और क्या जो है वो आपने नहीं करना। तो इसलिए आपको ये समझना पड़ेगा कि एक दफा कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो जाए तो फिर उसका खात्मा जो है वो किसी के हाथ में नहीं होगा। ठीक है, फवाद साहब हमारे साथ ही रहेगा। इस वक्त एडिटर नॉर्थ सुहेल इकबाल भट्टी भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। फवाद साहब, आपसे ये जानना चाहेंगे क्योंकि हमने देखा कि अमेरिका सालिसी की कोशिश कर रहा है, राब्ता किया गया है मार्को रूबियो की जानिब से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर से भी, कुछ फ़र्क पड़ेगा? कशीदगी कम होती देख रहे हैं? देखिए, बात यह है कि दो ममालिक जो हैं उनका रोल बड़ा अहम है, एक अमेरिका का और एक सऊदी अरेबिया का। सऊदी अरेबिया का रोल इसलिए अहम है कि $100 बिलियन की इन्वेस्टमेंट इस वक्त सऊदी अरेबिया ने कमिट की है इंडिया से, ये जो भी नरेंद्र मोदी का विजिट था उसके अंदर। तो इसलिए जो सऊदी अरब की बात है उसको लाइटली वो नहीं ले सकते। लेकिन दूसरी तरफ जो मसला इस वक्त ये है कि जो एक हिंदू का और एक हिंदू जो पॉलिटिक्स है उस अंदर, जिसको अमित शाह और ये योगी अनंतनाथ ये लोग लीड करते हैं, वो एक बहुत ज्यादा तकसीम के ऊपर मबनी है और वो एंटी मुस्लिम पॉलिटिक्स जिस अरूज पे ले गए हैं कि उसके बाद अभी आप देखिए कि तकरीबन 3500 से ज्यादा तो कश्मीरी इन्होंने गिरफ्तार किए हैं। बड़ी मुझे अनफॉर्चुनेट ये बात रहती है, सटानी को अब तो 2-2 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस में, भाई कश्मीरी अरेस्ट हुए हैं उनके ऊपर तो बात करो कि कैसे अरेस्ट कर लिए हैं। खैर वो पाकिस्तान में चूंकि ये लगा हुआ है, वो करते हैं, वो अगले पिछले टिप्पे चला देते हैं कि आप पाकिस्तान में क्या करें। बहरहाल ये तो एक कलमिया है जिससे हम गुजर रहे हैं, अब इस पर क्या बात करें। नॉनदलेस इस वक्त हिंदुस्तान के अंदर मुसलमानों के खिलाफ एक बहुत बड़ा क्रैकडाउन जारी है और उसकी कोई जो इस वक्त है वो लिमिट जो है वो है नहीं, और इसलिए वहां पे जो हिंदू इस वक्त एक्सट्रीमिस्ट हैं वो पॉलिसी तय कर रहे हैं। अगर आपने अर्नाब गोस्वामी के प्रोग्राम देखे हों, जो गोडी मीडिया एक सारा इस वक्त कर रहा है, उसके होते हुए ये टेंशन नीचे नहीं आनी। अमेरिका सऊदी अरेबिया की पूरी कोशिश है कि कॉन्फ्लिक्ट एक महदूद हो जाए, लेकिन जिस तरह मैंने कहा कि कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो जाएगा तो फिर किसके हाथ में क्या होगा, क्या कहा जा सकता। ठीक है, फवाद चौधरी साहब हमारे साथ ही रहेगा। अपने नाज़रीन को बताते चलें, पहलगाम वाक़े के बाद भारत की इश्तियाल अंगेज़ी जारी है। भारत में पाकिस्तानी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का यूट्यूब चैनल ब्लॉक कर दिया गया है। इससे कबल पाकिस्तान के मुख्तलिफ मीडिया चैनल्स और सहाफ़ियों के चैनल समेत शोबिज़ अदाकारों और खिलाड़ियों के सोशल मीडिया अकाउंट्स भी बंद किए गए हैं। आपको इस वक्त इसी खबर के हवाले से अपडेट करते चलें कि पहलगाम वाक़े के बाद भारत की इश्तियाल अंगेज़ी जारी है। भारत में पाकिस्तानी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का यूट्यूब चैनल ब्लॉक कर दिया गया और इससे कबल पाकिस्तान के मुख्तलिफ मीडिया चैनल्स और सहाफ़ियों के चैनल समेत शोबिज़ अदाकारों और खिलाड़ियों के सोशल मीडिया अकाउंट्स भी बंद किए गए हैं। अपने नाज़रीन को इस खबर से मुतालिक आगाह करते चलें कि पहलगाम वाक़े के बाद भारत की इश्तियाल अंगेज़ी मुसलसल जारी है। भारत को खुद भी समझ नहीं आ रहा, और ख़ासतौर पर नरेंद्र मोदी को, कि अब वो क्या कदम उठाए। एक के बाद एक ओछे हथकंडों पर उतर आए है भारत सरकार। भारत में पाकिस्तानी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का यूट्यूब चैनल ब्लॉक कर दिया गया है। इससे कबल पाकिस्तान के मुख्तलिफ मीडिया चैनल्स और सहाफ़ियों के चैनल समेत 24 अदाकारों और खिलाड़ियों के सोशल मीडिया अकाउंट्स भी बंद कर दिए गए हैं। ठीक है, पहलगाम वाक़े के बाद भारत की इश्तियाल अंगेज़ी में इजाफा देखने में आ रहा है, जो कि हम देख भी रहे हैं कि भारत जो है वो अपने ओछे हथकंडों से बाज नहीं आ रहा। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा साहब। सबसे पहले शुक्रिया कि आपने GTV न्यूज़ को वक्त दिया। सर, क्या कहेंगे, क्योंकि हमने देखा कि पहलगाम फॉल्स फ्लैग के बाद अब भारत की जानिब से मकबूजा कश्मीर में मज़ीद मज़ालिम बढ़ा दिए गए हैं और मज़ीद जुल्म किया जा रहा है। जी, ऐसा है, शुक्रिया आपका जी। एक तो मैं ये अर्ज करूंगा आपसे कि हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए कि फौरी तौर पर बैसिक सिक्योरिटी काउंसिल के जो इज्तिमाई जो वो कलेक्टिव पनिशमेंट का जो सिलसिला उन्होंने शुरू किया, जो इसराइल ने शुरू किया, वो अपना वो उसको जो है रोके वो, तो ये बड़ा जरूरी है, इसलिए कि ये इसकी आड़ में जो है ना वो कश्मीरी मुसलमानों पर और हिंदुस्तान के मुसलमानों पर
1950 का जो लियाकत दारू वायदा है, उसमें दोनों ने ये जिम्मेदारी कि वो एक दूसरे के मुद्दे अक़लीतों का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। ये हिंदुस्तान की जिम्मेदारी है कि कश्मीर तो उसका खैर हिस्सा नहीं है, लेकिन हिंदुस्तान के अंदर मुसलमानों के खिलाफ हो रही है, उसकी जिम्मेदारी है ये। तो कश्मीर चूंकि उसका कब्जा, तो लिहाजा यहाँ भी जिम्मेदारी बन जाती है। अब जो आपने बात की है, देखिए ना, ये भी बंद करो, वो भी बंद करो, वो लोगों की आंखों में पट्टी डाल के या कानों में रुई ठोंस कर वो कहता कि बाहर की कोई आवाज़ हिंदुस्तान में न पहुंचे। उसके पास एक ही तरीका कार है। आज मैं किसी से कह रहा था, जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने जो पेशकश की है कि किसी भी एक इंडिपेंडेंट कोई बन जाए, कोई लोग मुल्क की कमेटी, वो बैठकर इसको तय करे। इसके लिए यह है कि यही हिंदुस्तान के लिए बचत की बात है। इसलिए कि अगर वो खुद उनको एम्बैरेसमेंट फील होती है तो किसी थर्ड पर्सन को कहकर जिस पर दोनों इत्तेफाक कर सके उनसे तहकीकात करवा ले, ताकि ये सूरत हाल जो आगे न बढ़े। अब वो अगर ये समझता है कि दूंगा इसका, तो फिर वो वक्त में पड़ जाता है। आप ये जब शुरू करते हैं तो फिर कंट्रोल आपके हाथ में नहीं रहता, तो फिर वो मुश्किल हो जाएगी। तो दोनों जो है ये तो फौजी ताकतें हैं, और ये इस इलाके में जो है ना, फिर ये इस खित्ते तक नहीं रहेगा, ये आगे भी निकल सकती है बात। इसमें एक दो मुल्क और भी शामिल हो सकते हैं, तो जो इस खित्ते में जो है ना वो बड़ी मुश्किलात पैदा करेंगी। तो उसके पास वही एक तरीकाकार है बचने का, कि वो जो है जो पेशकश है उससे वो फायदा उठाए। ये उसके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। खुद अगर उसके लिए कोई मुश्किलात है, हिंदुस्तानी पब्लिक का फेस नहीं कर सकता, तो किसी तीसरे मुल्क से कह दे ये करे। तो बाकी ये बात कहनी को मैं सुनता है कि जी उसके रिस्पांस से जो है ना, पहलगाम के रिस्पांस से वो क्या करेगा, इधर मारेगा लोगों को छोड़ेगा। ये हमने तो कब उनको साथ किया है, ये कि हम तो बराबर करते हैं सारे के जाते लोगों को नहीं मारना। कोई पाकिस्तानी इसमें मुलव्वस नहीं है, कोई कश्मीरी मुलव्वस है इसमें। तो उसमें यह है कि यही एक तरीकाकार है उससे बचत का, और कोई सूरत नहीं। बाकी फिर वो लड़ाई की शक्ल होगी अगर वो सेट कर कोई बात करता है। ठीक है, राजा फारूक साहब हमारे साथ ही रहेगा। इस वक्त आपसे इस हवाले से बात करना चाहूँगी। पहलगाम वाक़े के बाद हमने देखा कि टाइमिंग बहुत मैटर करती है। वहाँ पर इतनी सिक्योरिटी फोर्सेस भी थी, उसके बावजूद भी ये तमाम से सूरत हाल क्रिएट की। लेकिन जब हमने देखा कि वहाँ पर मकबूजा कश्मीर में मौजूद शहरियों से बात की गई, तो उन्होंने कहा कि एक ऐसे वक्त में जब सयाह यहाँ पर मौजूद थे, आ रहे थे, और हमारी मईशत को भी एक सहारा मिल रहा था, क्योंकि कमाई का जरिया वहाँ के शहरियों का यही है। तो क्या आपके समझते हैं कि ये भारत की एक मजमूम साजिश हो सकती है कि किसी तरह से जो वहाँ पर साइड लाइन किया जाए मुसलमान शहरियों को? और जैसा कि वहाँ पर हमने देखा कि पहलगाम के बाद कई घर भी मिसमार किए गए और फेक इनकाउंटर्स भी किए गए, मजीद गिरफ्तारियां भी अमल में लाई गई और मजीद सख्तियां बढ़ा दी गई हैं वहाँ पर। देखिए, बात यह है कि कश्मीर में पिछले 30 साल से जो मुस्लिम एरिया है कश्मीर का, उसके अंदर उस मुसलमान तो अक्सरियत है ना, तकरीबन 70% अगर आप 44 के जो है ना वो सेंसस पे जाए, तो उसमें यह है कि वो इधर कोई तरक्की वगैरह तरक्की नहीं हुई थी, वो सारा दूसरे एरियाज में चली गई। तो अभी ये टूरिज्म वगैरह है, तो वो चाहता है कि कश्मीरी जो है ना वो मुसलमान वो इसी तरह रहे। उसने ये जानबूझ कर अंदर ने कुछ किया, ये कश्मीरियों को बाहर करने की। और दूसरा जो बात थी कि पाकिस्तान अपने इक़्तिसादी मुश्किलात पर काबू पा रहा था, बैनुल-अक़वामी दुनिया में पाकिस्तान के रवाबत बढ़ रहे थे, जो इंडिया के पर कोशिश की या आइसोलेशन में चला जाए पाकिस्तान, वो उसको वारा नहीं खाया। अब बात ये देखिए ना, अकल सोचने की बात है कि हमारे वेस्टर्न जो हमारे बॉर्डर है उसके ऊपर तकलीफ जारी हो रही, तो क्या हुकूमत पाकिस्तान या फौज ऐसी हरकत करेगी कि अपनी फौजें वहां से निकाले और दूसरी तरफ चली जाए? फौजी बदतमीजी के खिलाफ है ये बात, ये कैसे बदतमीजी के खिलाफ है। इसका अपना टेररिज्म का शिकार तो पाकिस्तान है। 1 लाख से 3 लोग जो है इससे मारे जा चुके। ये आज जो कहते हैं 26 आदमी हमने किसी के हक में नहीं है, लेकिन यहाँ 100-150 आदमी एक धमाके में पाकिस्तान में जो है जान उन्हें दुआई है। ये जब बेनजीर साहबा का जो वाक़या हुआ था, ये किसको याद नहीं है? पेशावर में क्या होता रहा है, कराची में क्या होता रहा है, लाहौर में क्या होता रहा है। तो ये बात यह है कि हिंदुस्तान की पब्लिक को इसका अंदाजा नहीं है कि पाकिस्तान में लोगों ने कितनी मुश्किल मुसीबत उठाई है। और मैं आपको दावे से कहता हूँ, जो ये जो हुई है ये टेररिज्म पाकिस्तान में, अगर हिंदुस्तान में होता है, हिंदुस्तान के कभी भी टुकड़े हो गए। ये तो पाकिस्तानी सोसाइटी की स्ट्रेंथ है। पाकिस्तान आज भी अलग सकता है, उनको अंदाजा नहीं है कि टेररिज्म क्या होता है। अब ये उधर बैठे हुए लोग साउथ इंडिया में आगे पीछे उनको बेवकूफ बनाने के लिए ये करता है, इलेक्शन भी लड़ने जैसे पुलवामा का वाक़या उठाया था, फायदा उठाया। तो अब ये कमजोर हो गया हुआ सियासी तौर पर, ये बहानेसाजी कर रहा था। ये एक बीजेपी के अंदर एक खास एक छोटा एक तबका है जिसकी ये कार्रवाई है, ये करेंगे। अब ये इनके अपने गले पड़ गया है ये उसके हिंदुस्तान के। ठीक है राजा फारूक साहब, आप साथ ही रहिएगा। इसी मुद्दे पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है एयर कोमोडोर खालिद चिश्ती साहब ने। सबसे पहले शुक्रिया सर कि आपने GTV न्यूज़ को वक्त दिया।
سر کل ہم نے دیکھا کہ بھارت کی جانب سے ایئر مارشل کو عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے، جو رافیل طیارے جو فضا میں ان کے پیٹرولنگ کر رہے تھے اور پاکستان کی جانب سے جب نشاندہی کی گئی اور اس کے بعد پاکستانی طیارے فضا میں گئے تو وہ فرار ہو گئے. اس کے بعد اس طریقے سے ایئر مارشل کو عہدے سے ہٹانا، آپ نہیں سمجھتے کہ بھارت بوکھلاہٹ کا شکار ہے اور اس کے پیچھے بھارت کا کیا ہاتھ ہو سکتا ہے؟ اس میں کسی کا ہاتھ نہیں ہے جی، تو رافیل کمپنی کا قصور ہے کہ اس نے ایسے جہاز کیوں بنائے کہ ایئر مارشل کو فارغ کرنا پڑا ان کو. ایئر مارشل کا کوئی قصور نہیں ہے. رافیل جہازوں کی کیپیبلٹی اتنی ہے، کریڈٹ پاک فضائیہ کو جاتا ہے کہ جس نے دور اندیشی کرتے ہوئے اس سے بہتر جہاز لے لیے ٹائم پہ، اور ہم نے ایسے جہاز لیے جو ان کو چیک میٹ کر سکتے ہیں. ہمارے ایئر ٹو ایئر میزائلز کی رینج زیادہ ہے ہماری ان سے، ہمارے کیپیبلٹی زیادہ ہے. تو کریڈٹ ہماری لیڈرشپ کو پاک فضائی سالوں میں 70-75 سالوں سے ہر لیڈر نے، ہر ایئر فورس لیڈرشپ نے اتنا کام کیا ہے، اور آج ہم اسٹیج پر ہیں کہ ہم ٹیکنالوجیکل بھی آگے ہیں. ہمارے بیونڈ ویژول رینج میزائل ان سے زیادہ بہتر ہیں. تو اس میں ایئر مارشل کا تو کوئی قصور نہیں ہے، میری ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں. جہاں تک ان کی مانگرنگ کا تعلق ہے، ظاہر ہے ان کو ایک ڈیزائن ہے جس کے اندر کوئی بھی آفیسر نہیں بیٹھے گا فٹ تو اس کو وہ فارغ کریں گے یا رستے سے ہٹا دیں گے. بائی اینڈ لارج جب سارے چینل ہمارے میچورٹی کا ثبوت دے رہے ہیں، میں بھی یہی کہنا چاہوں گا کہ 1.4 بلین پاپولیشن ہے. میں ابھی آپ کے چینل پہ تھوڑی دیر پہلے ایک پروگرام میں کہہ رہا تھا کہ سارے تو لڑنا نہیں چاہتے جنگ ہمارے ساتھ، چند لیڈرز ہیں اور ملٹری کے کچھ ہو سکتے ہیں لوگ. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہر انسان کا ایک ضمیر ہوتا ہے، ایک ضمیر اسی وقت ایک حد تک سلایا جا سکتا ہے، اور بہت سارے آفیسرز ان میں سے کھڑے ہوں گے اب اس فالس فلیگ آپریشن کے خلاف اور ایتھکس اور morality کے خلاف کہ ایک ملک پیس لونگ جو اس پر ڈیولپمنٹ چاہتے ہیں. سارے انڈین لوگ بھی میجورٹی اور بہت بڑی میجورٹی ہوگی جو پیس چاہتے ہیں، امن چاہتے ہیں، وہ تو جنگ نہیں چاہتے، اور پاکستان بھی ایسا چاہتا ہے. ہم تو نہیں چاہتے کہ ہمیں ایک اور آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ دوبارہ ایگزیکیوٹ کرنا پڑے اور یا ہمیں مجبور ہونا پڑے، لیکن ہمارے پہ لازم ہے کہ اس قوم نے ہمارے پاس انویسٹ کرتی ہے، ہمارے اوپر ہمیں حوصلہ دیتی ہے، اپنے ریسورسز کاٹ کر پاک افواج کو دیتی ہے. تو جب وقت آئے تو ہم نے تو کورسپونڈنگ جواب دینا ہے. لیکن انفارچونیٹ پارٹ یہ ہے کہ اتنا بڑا خطہ جس کی آپس میں مشکل سے 5% ٹریڈ ہے آپس کی، جبکہ دنیا میں آپ کوئی خطہ اٹھا کے دیکھ لیں، یورپ اٹھا کے دیکھ لیں، افریقہ اٹھا کے دیکھ لیں، مڈل ایسٹ دیکھ لیں، امریکہ، نارتھ امریکہ دیکھ لیں، ان لوگوں کا بہت بڑا میسو ٹریڈ اور بزنس اور اکانومی آپس میں جڑی ہوتی ہے، اپنے سٹیکس ہوتے ہیں. یہاں کیونکہ سٹیک نہیں ہے ہندوستان کے کسی ملک کے ساتھ، جیسے میں نے کہا کہ 5% صرف شاید ہمارا ٹریڈ ہے. باہر ہم ساری دنیا کے ساتھ ٹریڈ کرتے ہیں، خاص طور پہ ہندوستان کی میں بات کر رہا ہوں، لیکن آپس میں ہم نہیں کرنا چاہتے. سارک کدھر گئی؟ آپ کے سامنے پولیٹیشینز موجود ہیں، سیاستدان ہیں، وہ بہتر سمجھا پائیں گے. سارک کہاں گئی؟ اس لیے کہ وہ ہیجمونک ڈیزائن ہے، کوئی ملک ساتھ چلنے کو تیار نہیں ہے، اور جو چلنے کو تیار ہے وہ ہندوستان کو لے جانے کو تیار نہیں اپنے ساتھ. تو انفارچونیٹ یہ ہے، بٹ ہماری تیاری ساری ہے. رافیل ہو یا کوئی اور جہاز لے لے، یہ اس وقت بھی انہوں نے رافیل یہی سمجھ کے لیا تھا کہ اس کی رینج زیادہ ہے، ہمارے بیونڈ ویژول رینج، ہمارے پائلٹس کو یہ مار گرائیں گے. جب لیا گیا تھا تو پاک فضائیہ نے بھی وہی کورسپونڈنگ کیا، کیونکہ ہم بھی اوور اے پیریڈ آف ٹائم بہت بلڈ کرتے آئے ہیں، اور ہم نے بھی J-10C جہاز چائنا سے ایک ریکارڈ مدت میں خریدے 2022 میں، اور اسی کو انڈکشن کے بعد اس پر 200 کلومیٹر والا بیونڈ ویژول رینج میزائل لگایا، جبکہ ہندوستان کے پاس جو رافیل لیے گئے تھے وہ 150 کلومیٹر زیادہ فائر نہیں کرتا. اسی طرح ہندوستان نے S-400 خریدا، براموز خریدے، تھنکنگ کہ ہم بہت اسٹریٹجک ویپنز اتنے فائر کریں گے اور پاکستان کو سبق سکھا دیں گے. HQ-9 بھی پاک فضائیہ نے بھی تقریباً 8-9 مہینے پہلے انڈکٹ کر کے دن رات آپریشنلائز کر لیا اس کو. تو ہماری کیپیبلٹی وائز کسی کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا چاہیے. اور میں ایئر فورس کے بارے میں ہمیشہ لوگوں کے نالج کے لیے عرض کرتا چلوں کہ یہ وہ ایئر فورس نہیں ہے جو دفاعی جنگ لڑنے کے لیے ٹرین کی گئی تھی. ہم نے اوور اے پیریڈ ٹائم کیا، دفاعی جنگ لڑی، لیکن ایئر پاور بائی ڈیفالٹ یا بائی ڈیزائن جو ہے وہ ایک اوفینسو ایک فورس ہے جو بہت شارٹیسٹ پاسبل ٹائم میں اسٹریٹجک افیکٹ کریٹ کر سکتی ہے اور بہت جلدی وار کو کسی ایک طرف لگا سکتی ہے، یا اس طرف یا اس طرف. تو ہماری کیپیبلٹی اگر ہم اس کے اگر اپنے ڈیفینسو کریں گے تو ہم اس ایئر پاور کی نیچر کے اگینسٹ ایئر پاور کو امپلوائے کریں گے، جو کہ نہیں ہے، بائی اوفینسو ہے. اور ہمارے ڈیزائن بڑے کلیئر ہیں. ہم ڈیفینسو اس وقت تک ہے جب ہمارے خلاف اوفینس نہ کیا جائے، اور ہم بہت اوفینسو ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ جب ہمارے خلاف کسی نے اوفینسو کیا، اور ہم اپنی کیپیبلٹی سے دکھائیں گے. مجھے پرویو ہے، میں آپ کے چینل پہ پہلے بھی کہہ چکا ہوں، میں 6 سال سے ایئر فورس کے لیے ڈاکومنٹریز اپنے شوق میں بناتا ہوں، ایز اے پیشن، خالد چشتی کے نام سے ہی. میں نے ریسنٹلی ابھی ایک ایئر فورس کا سب سے فرنٹ لائن جو آپریشنل بیس ہے وزٹ کیا، مجھے اسپیشل پرمیشن دی ایئر فورس نے، اور میں جا کے سارا دن انہی پائلٹس کے ساتھ گزارا جو آج آپ کو ہواؤں میں نظر آ رہے ہیں، جو چیلنج کر رہے ہیں اسی رافیل کو. میں پورا دن ان کے ساتھ گزار کے آیا. میں ایشورنس دے سکتا ہوں آپ کو فرسٹ ہینڈ، اور میں نے اس ڈاکومنٹری میں بھی میں نے کل ہی ایک اپنے چینل پہ اپلوڈ کی ہے، اس کے اندر میں نے کہا ہے کہ یہی وہ پائلٹس ہیں جن کا جذبہ دیکھنے کے قابل تھا
اور میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ 70 سالوں میں پائلٹس وہی ہیں، اسی جذبے سے ہیں جنہوں نے 65 کی جنگ لڑی تھی، صرف ویپنز اور میزائلز ان کے ہاتھ میں اور زیادہ ماڈرن آ گئے ہیں۔ بالکل، میزائل ماڈرن آ گئے ہیں، لیکن جذبہ ایمانی اور جذبہ اب بھی بلند ہے۔ خالد چشتی صاحب ساتھ رہے گا، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں دفاعی تجزیہ کار میجر جنرل ریٹائرڈ انعام الحق صاحب۔ انعام الحق صاحب، اعتماد اور بھروسہ بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے۔ اس تمام تر صورتحال میں جب پہلگام کا جو واقعہ ہوا اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں بھارت میں جو ان کی اپنی فورسز، ان کی اپنی ملٹری ہے، اس پہ کافی زیادہ ٹوٹ پھوٹ نظر آ رہی ہے۔ کبھی ایئر مارشل کو ہٹا دیا جاتا ہے، کبھی کسی آفیسر کی تنزلی کر دی جاتی ہے، اور پھر کبھی سکھ فوجیوں کے اوپر حملے کر کے ان کو جان سے ہی مار دیا جاتا ہے۔ ایک جانب دھمکی دی جاتی ہے کہ ہم حملہ کر دیں گے، جنگ کر دیں گے۔ آپ کو لگتا ہے اس تمام تر صورتحال میں بھارت جو ہے اس جنگ کا متحمل ہو سکتا ہے؟ رحیم، میں شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ نے مجھے موقع دیا۔ کل ہماری بات آدھی رہ گئی تھی۔ جی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ بھارت جو ہے وہ ایسکیلیشن لیڈر پہ بہت جلد چلا جاتا ہے، یہ تکنیکی اصطلاح ہے، اور جب وہ اس پہ اوپر چلا جاتا ہے تو پھر اس کو ڈی ایسکیلیٹ کرنے میں لاس آف فیس کا خطرہ ہوتا ہے، اور میرا خیال ہے اس وقت بھی یہ صورتحال ہے۔ 2019 میں بھی جب انڈیا نے ایسکیلیٹ کیا تھا پاکستان کے خلاف، تو جب ڈی ایسکیلیٹ وہ نہیں کرنا چاہ رہا تھا تو امریکہ اور یو کے نے ٹریول ایڈوائزری ایشو کی اپنے ممالک کے اپنے لوگوں کے لیے کہ وہ انڈیا نہ جائے۔ جب وہ ٹریول ایڈوائزری ایشو ہو گئی تھی تو اس کے بعد بنگلور نے شور مچایا تھا اندر کہ ہمارا بزنس افیکٹ ہو رہا ہے، اور اس وجہ سے پھر مجبوراً مودی کو ڈی ایسکیلیٹ کرنا پڑا۔ اس وقت جو ضروری صورتحال ہے، جو نادر کمانڈ کمانڈر ہیں وہ فائر ہو چکے ہیں، ہی واز اریسٹڈ، ان کی آرمی چیف کاؤنسلنگ کر رہے ہیں، ان کی طرف انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، اور میری اطلاع یہ ہے کہ جو ریلیونٹ ایئر چیف ہے ان کو بھی فائر کر دیا ہے۔ پھر ایک لیٹر آیا ہے جو سرکولیٹ ہو رہا ہے، میں وصوب سے نہیں کہہ سکتی کہ وہ صحیح ہے غلط ہے، لیکن سکھ فوجیوں کو سینسیٹیو پوزیشن سے ہٹانے کی بات چیت ہو رہی ہے، تو انٹرنل فشز ہیں بہت زیادہ۔ اور سیکنڈلی میں یہ سمجھتا ہوں کہ بھارت کی مسلح افواج اور بھارت کے پولیٹیشین کے درمیان بھی وہ بھی ایک پیج پر نہیں ہے۔ بڑا ملک ہے، بڑی گورنمنٹ ہے، تو یہ کوئی تعجب کی اچنبھی کی بات نہیں ہوتی ہے۔ اس طرح اس کے علاوہ اگر آپ اس کو جوڑیں تو انٹرنیشنل انوائرمنٹ بھی اس وقت کسی طرح کے کانفلکٹ کے حق میں نہیں ہے۔ امریکہ حق میں نہیں ہے، چائنا حق میں نہیں ہے، رشیا حق میں نہیں ہے، سعودی عرب حق میں نہیں ہے، ٹرکی حق میں نہیں ہے، ریجن حق میں نہیں ہے، اور اس کی بڑی سالڈ وجوہات ہیں۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ بھارت جارحیت کا متحمل ہو سکتا ہے۔ میری اپنی انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ خفت کو مٹانے کے لیے اور پولیٹیکل مائلیج کو کھونے سے بچانے کے لیے انہوں نے وقت جو ہے وہ ڈال دیا ہے مسلح افواج کے گلے میں۔ مودی صاحب کی جو پرسوں کی کانفرنس انہوں نے کہا تھا کہ مسلح افواج کو ریٹیلیٹ کرنے کا مکمل اختیار ہے، میں اس کو ڈفرینٹ طریقے سے ریڈ کرتا ہوں، اور میری ریڈنگ یہ ہے کہ مسلح افواج کے خلاف مسلح افواج کے اس میں بات ڈالنے سے اپنے آپ کو مبرہ ٹھہرا رہے، اور دوسرا اس کا جو افیکٹ ہوگا وہ یہ ہے کہ ان کو ٹیکٹیکل یا آپریشنل ریٹیلیشن کی اجازت ہے، اسٹریٹجک ریٹیلیشن کی گنجائش نہیں۔ اب اس کو میں اس طرح انٹرپریٹ کرتا ہوں کہ میں بھی ایل او سی کے دونوں طرف تھوڑی سی گرمی ہو، اور وہ خفت کو مٹانے کے لیے ایک ہفتہ 10 دن تک گولہ باری وغیرہ کریں، کوئی لمیٹڈ انوالومنٹ شاید انڈین ایئر فورس کی ہو، شاید انڈین ایئر فورس کی ہو، کشمیر تک محدود ہو، اور جب یہ ہو جائے تو جس طرح وہ کہتے ہیں کہ تھوڑا سا خفت مٹ جائے تو ڈی ایسکیلیٹ ہو جائے گا۔ ہوwever اس سے میں ایک دوسری چیز کی طرف جاتا ہوں، جب بھی ہندوستان میں اس طرح کا کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہوتا ہے تو بغیر کسی ثبوت کے، بغیر کوئی وقت ضائع کیے پاکستان پہ الزام دھر لیا جاتا ہے، اور ہم نے دیکھ لیا ہے ایف آئی آر کب لانچ ہوئی ہے اور باقی چیزیں کیسے ہوئی ہیں، نیریٹو کیسے بلڈ ہوا ہے، جنگوسٹ انڈین میڈیا نے کس طریقے سے ایک وار ہائپ کو کریٹ کیا ہے، اور کس طرح بی جے پی وغیرہ نے یا آر ایس ایس نے اس وار ہائپ کو ری انفورس کیا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے واقعات سے بچا، میں یہ بڑی ایک بولڈ اور بڑی ذمہ دار بات کر رہا ہوں جو ابھی میں کہنے لگا۔ اس طرح کی باتوں سے آئندہ بچنے کے لیے میرے خیال میں ہمیں اپنی نیوکلیئر پالیسی کو ڈکلیئر کر دینا چاہیے۔ اس وقت ہماری جو نیوکلیئر پالیسی ہے وہ نو فرسٹ یوز ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں فرانس کی طرح اپنی
न्यूक्लियर पॉलिसी को इस तरह डिक्लेयर करना चाहिए कि अगर किसी ने हमारी जमीनी या फदाई हदूद की खिलाफ वर्जी की तो वी विल गो न्यूक्लियर। मेरे ख्याल में यही एक वाहिद हल है जो इस मसले को हमेशा के लिए एक इसका जो है इसको बिठा देगा अपनी जगह। मैं क्यों ये बात कर रहा हूँ, देखें, अगर आप अददी बरतरी की बात करें, क्वालिटेटिव क्वालिटेटिव डिफरेंस की बात करें, तो क्वालिटेटिवली मैं डिबेट में नहीं जाना था, क्वालिटेटिवली आपके आर्म्ड फोर्सेस बहुत बेहतर है इंडिया से, एक्सपीरियंस ज्यादा है, बैटल हार्डन है, लीडरशिप बेहतरीन है, ईमान का जज्बा है, जस्टिस ऑफ कॉज है, और इसके अलावा विल टू फाइट है। तो ये वो चीजें हैं, इनटेंजिबल हैं, जो एक फौज को लड़ाती है और देर तक लड़ाती है, और इसकी बहुत सारी मिसालें हैं। लेकिन जहां तक हम क्वांटिटेटिवली नंबर्स की बात करें तो नंबर्स में पाकिस्तान डेफिनेट छोटा मुल्क है। हाउएवर जो हमारी मिलिट्री स्ट्रेटजी है, मिलिट्री स्ट्रेटजी में आई एम प्रीवी टू इट कि हम अपनी कैलकुलेशन में ये समझते हैं कि भारत को कभी भी जमीनी फौज के लिहाज से पाकिस्तान के ऊपर अददी बरतरी नहीं हासिल होगी, इसी तरह फजाई बरतरी हासिल नहीं होगी, पैरिटी होगी और लड़ाई होगी। लेकिन अगर लड़ाई तूल पकड़ जाती है तो उस केस में पाकिस्तान थोड़ा सा लॉजिस्टिक सामना की वजह से हमें शायद कोई थोड़ा सा मतलब है कि मुश्किलात का सामना करना हो। छोटा मुल्क इकोनॉमी हमारी इतनी ज्यादा रोबस्ट नहीं है। जब वो सूरत हाल होगी तो उस सूरत हाल में ये लड़ाई न्यूक्लियर डोमेन में ट्रांसफर हो जाएगी। कैसे? अगर आपकी फोर्स डिग्रेडेशन होती है, इनामुल हक साहब हमारे साथ ही रहेगा। गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। एडिटर नॉर्थ सुहेल इकबाल भट्टी हमारे साथ मौजूद हैं। भट्टी साहब, आप क्या समझते हैं जो भी सूरत हाल है जिसमें हम देख रहे हैं खालिस्तान तहरीक भी जोर पकड़ने लगी है और उसमें उनके जो गुरपतवंत सिंह हैं उन्होंने पाकिस्तान की हिमायत का ऐलान तो किया ही है, साथ में खालिस्तान की तहरीक को दबाने के लिए भारत ने बैरून मुल्क कत्लो गारतगिरी का सिलसिला भी शुरू किया हुआ है, जिसके शवाहिद कनाडा, अमरीका और बरतानिया जैसे ममालिक भी दे चुके हैं। साथ ही कनाडा और भारत के सिफारती ताल्लुकात भी अब इसी बुनियाद पर मजीद कशीदा हो गए हैं। अब हम देख रहे हैं कि भारत के अंदर से भी आवाज़ें उठने लगी हैं, आप क्या कहेंगे इस पर? बिल्कुल दुरुस्त निशानदेही की आपने। सिर्फ खालिस्तान तहरीक ही नहीं बल्कि भारत में कई उनकी रियासतों में अलहदगी पसंद और तहरीकें चल रही हैं, और बहुत सी जगहों के ऊपर तो भारत की अमलन उनकी जो रियासती रिट है वो ख़त्म हो चुकी है। लेकिन भारत अपनी रियासती दहशत गर्दी और अपने दीगर हरबों से ऐसी आवाज़ों को दबाने की कोशिश कर रहे हैं। और अब जब इसी सिलसिले के अंदर खालिस्तान तहरीक के रहनुमाओं को जब इन्होंने वहाँ पर कनाडा में टारगेट किया, फिर दुनिया ने देखा कि कनाडा ने तमाम शवाहिद और सबूतों के साथ इंडिया के खिलाफ एक्शन इनिशिएट किया। अमेरिका में भी कार्रवाई हुई, और सिर्फ यही नहीं बल्कि मुख्तलिफ दीगर जगहों पे भी जहाँ पर भारत ने मुतलका ममालिक के कवानीन की खिलाफ वर्जी की, वहाँ पर कार्रवाइयाँ हुई, जैसा कि कतर के अंदर भी इनके अमले के खिलाफ कार्रवाई हुई। लेकिन जहाँ तक खालिस्तान तहरीक की बात है कि भारत को ये बात सोच में जहन में रखनी चाहिए कि वहाँ उसके अपने हालात बड़े क्रिटिकल हैं, वहाँ बहुत से फॉल्ट लाइंस मौजूद हैं। और अभी रिसेंटली हमने देखा बहुत से इंडियन टीवी चैनल्स के ऊपर, इंडिया सोशल मीडिया के ऊपर ऐसे पैगाम आए कि जहाँ पर सिख जो उनकी बिरादरी है उन्होंने भी इस जो पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हुआ उसके बाद उन्होंने भी वहाँ पर उनकी तरफ से भी आवाज़ उठनी शुरू हुई, और मुख्तलिफ मकामात के ऊपर सिखों के खिलाफ हमें भारतीय हुकूमत खुफिया एजेंसी की कार्रवाइयाँ करते हुए भी दिखाई दी। और उनकी सिखों की बैरून मुल्क मुकीम जो क़यादत है उन्होंने भी दो टोक अंदाज में भारत को मुतरब्बी किया है, और वो भी मुतहर्रिक हो रहे हैं। तो भारत के लिए बड़े मल्टीपल चैलेंजेस हैं। जब तक वो इन मसाइल को हल करने के लिए अगर संजीदा है तो उसको शवाहिद के साथ बात करनी होगी। फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के जरिए से अपने वो मज़मूम मकासद हासिल नहीं कर सकता, और दुनिया के सामने तो उसका रियासती दहशत गर्दी का चेहरा पहले ही बेनकाब हो चुका है। अब भारत के पास अपनी मुश्किलात को कम करने और उसके साथ साथ जो इल्ज़ामात उसने आयद किए हैं उनको हल करने का एक ही तरीका है कि जो पाकिस्तान ने एक पेशकश की कि मुश्तरका तहकीकात आप कर लें, पाकिस्तान के साथ शवाहिद शेयर करें, न्यूट्रल इन्वेस्टिगेशन आप कर लें, जिससे भारत राह फरार इख्तियार कर रहा है। और अगरचे कि अब अमेरिकी नायब सदर JD वैंस का भी जो बयान आया वो भी पाकिस्तान के मौक़िफ़ की ही एक आप तईद कर सकते हैं, उन्होंने भी इसी बात की निशानदही की। लेकिन भारत किसी भी हवाले से मामलात को आगे इस अंदाज से बढ़ाने के लिए तैयार नहीं है जिसमें तहकीकात हो सकें और मामलात में क्लैरिटी ला सके, और एक एम्बिगिटी की सिचुएशन है। और यही वजह है कि भारत के मुंह पर एक रियासती उनके दहशतगर्दी के प्लान के ऊपर एक तमाचा पड़ा है, जब उनकी खुफिया एजेंसी के सरबराह यानी इराक के साबिक सरबराह अमरजीत सिंह दौलत ने ये वाजे किया कि पहलगाम फ्लैग ऑपरेशन की जो सारी कार्रवाई हुई है ये भारत की सिक्योरिटी नाकामी है, और इस नाकामी के बाद वो नहीं देखते कि कोई बाकायदा जंग हो सके। तो मोदी हुकूमत अपने अवाम को, अपने दुनिया को
یہ امپریشن دینے کی کوشش کر رہی ہے کہ پاکستان اس کا ذمہ دار ہے اور ہم ہر صورت کارروائی کریں گے. لیکن اب بھارت کے اندر سے ہی آوازیں اٹھ رہی ہیں، بھارت کی عوام بہت سے سوالات اٹھا رہے ہیں، بھارتی صحافیوں نے بھی اب آواز اٹھانا شروع کر دی ہے، بھارتی تجزیہ نگاروں نے، بھارتی دفاعی ماہرین نے بھی آوازیں اٹھانا شروع کر دی ہیں. لیکن کوئی آپشن نہیں بچا اور نہ ہی کوئی آپشن مل رہا ہے جس سے مودی حکومت اپنی ہزیمت کو کم کر سکے. ٹھیک ہے بھٹی صاحب، آپ نے صحیح کہا کہ بھارت کے اندر سے ہی سوالات اٹھ رہے ہیں اور بھارت اپنے پروپیگنڈے میں ہی خود پھنس گیا. ساتھ ہی موجود رہیے گا. چشتی صاحب آپ کی جانب رخ کروں گی، آپ سے جاننا چاہوں گی جیسا کہ آپ نے کہا رافیل کے بارے میں کہ بھارت کی جانب سے رافیل خریدے گئے تاکہ پاکستان کو شکست دی جا سکے، لیکن وہی بات کہ یہ بھارت کا خواب ہے تو خواب ہی رہے گا. جاننا یہ چاہوں گی، جب 2019 کا معاملہ ہوا تھا، ابھینندن کو فینٹیسٹک ٹی پلا کر ہم نے روانہ کیا تھا، تو مودی کی جانب سے ایک تقریر کی گئی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا، کیونکہ آپ نے بھی بتایا اور پتہ بھی ہے سب کو، سب جانتے ہیں کہ بھارت کے پاس رافیل طیارہ ہے، اور پاکستان کی بات کی جائے تو پاکستان کے پاس JF-16 اور JF-17 بھی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں اگر بھارت جنگ کرنے کا یہ جو ہے کرتے ہی ہے بے وقوفی، تو کیا پاکستان کو کہاں دیکھ رہے ہیں اور بھارت کو کہاں دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے، رافیل جب خریدا گیا تھا تو وہ سٹاپ گیپ کرنے کے لیے امیڈیٹ، کیونکہ ان کو گیپ نظر آیا تھا کہ پاک فضائیہ کے جہازوں نے JF-17 اور F-16 اور باقی جہازوں نے مل کے، ظاہر ہے یہ پورا ایک فلیٹ تھا، انٹیگریٹڈ پورا پیکج تھا جنہوں نے انگیج کیا تھا ابھینندن کے جہاز کو اور Su-30 کو. تو انڈیا نے ریلائز کیا کہ پاکستان نہ صرف اسٹریٹجی میں بہتر ہے بلکہ اوور آل کوالٹی بھی پاکستان کی بہتر ہے. ہمارے پاس سیزن پائلٹ سے F-16 ہم 43 ایئر سے، ہم 43 سال سے اڑا رہے ہیں ہمارے پائلٹس. مراج ہمارے 55 سال سے لوگ اڑا رہے ہیں، تو بڑے ایکسپیرینس جہاز پہ بھی ہیں اور پائلٹس پہ ہمارے ایکسپیرینس ہیں. تو انڈیا نے یہ گیپ پلگ کرنا تھا کہ ہم نے JF-17 بلاک 3 جو اپ گریڈ کر لیا تھا انہی دنوں میں، اور اب ہم اور ماڈرنائزیشن کی طرف جا رہے تھے، تو یہ جہاز اس پوائنٹ سے لیا گیا تھا. ان کے لیے انفارچونیٹ یہ ہوا کہ جب تک وہ جہاز آیا $9 بلین کی وہ ڈیل ہوئی تھی، ویری ایکسپینسو. ہمارے جہاز جتنے لیے ہم نے 1/4 یا 1/3 پرائس میں ایک جہاز لیا جو انہوں نے رافیل لیے تھے، اور بھی کچھ آرڈر کر رہے ہیں. تو لیا تو اس انٹینشن سے تھا کہ وہ گیپ پلگ کر کے نہ صرف ہم سے آگے نکل جائیں گے بلکہ ایک ایڈوانٹیجس پوزیشن پہ چلے جائیں گے اور اس ایریا میں اندر. لیکن ہوا یہ کہ پاک فضائیہ نے کیونکہ ہمیشہ سے ڈیولپمنٹ کی ہے، کورسپونڈنگلی ہم نے ٹیکنالوجی پہ بہت زیادہ انحصار کیا، تو پاک فضائیہ نے J-10C جو موسٹ ماڈرن جہاز اس وقت ہمیں اویلیبل تھا چائنا سے، وہ لیا. اور پھر یہی نہیں، PL-15 میزائل جو سب سے اسٹیٹ آف دی آرٹ ان کا میزائل ہے وہ لگا دیا. جب اس پہ انسٹال کر لیا تو ہوا یہ کہ ایک بہت بڑا ہمیں جمپ ملا، اور وہ سپرسیڈ ہو گیا ان کا جو ایڈوانٹیج تھا 140-150 کلومیٹرز کا جو رینج کا رافیل کا میزائل کا ایڈوانٹیج تھا. ہم نے 200 کلومیٹر پلس پہ میزائل بھی لے لیا اور جہاز بھی ایسے لے لیے جو لٹرلی اس ایریا میں میرا خیال ہے سب سے بڑا گیم چینجر ہے اس وقت. پھر ہم نے JF-17 بلاک 3 جو لیٹسٹ ہے اس کو اپ گریڈ بھی کیا، اسی میزائل اور اسی ریڈار جو ایسا اس کے اندر لگا ہوا اسے اپ گریڈ کر لیا. بالکل، ہمارے پاس بھی میزائلز موجود ہیں جن کو ہم نے مزید اپ گریڈ بھی کر دیا ہے. اور رافیل ہو یا نہ ہو، جنگ کرنے کے لیے ہمت اور حوصلے کی ضرورت ہوتی ہے اور یکجہتی سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہے. آپ کو بتاتے چلیں ناظرین کہ بھارت امن کا دشمن ہے کہ اس حوالے سے کہ موضوع پر ہماری یہ خصوصی ٹرانسمیشن جاری تھی. اس میں ہمارے پینلسٹ موجود تھے جو کہ اس خصوصی گفتگو کا حصہ بنے. ہمارے ساتھ موجود تھے دفاعی تجزیہ کار میجر جنرل ریٹائرڈ انعام الحق، اس کے علاوہ ایئر کموڈور ریٹائرڈ خالد چشتی، سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر، اس کے علاوہ ایڈیٹر نور سہیل اقبال بھٹی، سینئر سیاستدان فواد چودھری، دفاعی تجزیہ کار بھی ہمارے ساتھ موجود تھے اور ان سب سے ہماری گفتگو جاری تھی. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.